अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज आप लोगों का पहला रोज़ा, पहला नहीं आज तो कल आप लोगों का पहला रोज़ा कैसा गुजरा। उम्मीद करती हूँ कि अच्छा गुजरा होगा। और मुझे मालूम है कि रमज़ान है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं 7 बजे तक एपिसोड दे दिया कर, ये नोवेल दे दिया करूँगी। अगर आप लोग अपने मुताबिक चाहते हैं कि इस टाइम पे नोवेल आया करे तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं, तो मैं उस टाइम के हिसाब से आप लोगों को नावल दे दिया करूँगी। और अच्छा सा रिस्पांस दिया करें, और मैं आप लोगों के लिए अच्छे से नावल लेके आती हूँ। आप लोगों से पूछती भी हूँ कि अगर आप लोगों ने कोई नावल पढ़ना है, अपनी मर्ज़ी का पढ़ना चाहते हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। दूसरा, आप लोग कहते थे कि मैं बड़ी जल्दी पढ़ती हूँ, वो भी मैंने काफ़ी स्लो पढ़ना स्टार्ट किया है। तो ये सब मैंने आप लोगों के लिए किया है, तो आप उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छा सा रिस्पॉन्स भी देंगे। और जो नावल का नाम है तो वो आप लोगों को पता है, लास्ट पे पता चल जाएगा आप लोगों को। अगर आप लोग पहले वो नावल का नाम जानना चाहते हैं तो लास्ट पे जाके वीडियो को देख सकते हैं। चलिए अब हम वक्त ज़ाया किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बाहर बारिश हो रही थी। आज बारिश ने ना रुकने की कसम खाई हुई थी। सुबह से ही बारिश हो रही थी। वो किचन में खड़ी पकौड़े तल रही थी। पकौड़े तल कर एक प्लेट में रख रही थी जब साइमा बेगम किचन में चली आई। दाइमा बेटा पकौड़े बन गए। जी मामा, मैं बस चाय कप में डाल दूँ। दाइमा ने जल्दी से एक चाय कप में डालकर पकौड़े की प्लेट ट्रे में रखी। बाहर लाउंज में ले आओ, तुम्हारे बाबा भी वहीं बैठे हुए हैं। साइमा बेगम बाहर चली आई थी तो दाइमा ट्रे उठाकर लाउंज में ही आ गई और ट्रे लाकर टेबल पर रख दी। मेरी बेटी तो बिना कहे ही जान जाती है कि कब इसके बाबा को क्या चाहिए। आलम साहब ने मुस्कुराकर दामिया को देखा था। बाबा, मैं नहीं आपका ख्याल रखूंगी तो और कौन रखेगा। दामिया ने आलम साहब की गर्दन में बड़े नाज से बाजू डालकर कहा था। हाँ बिल्कुल, हमारी एक ही तो बेटी है जो हमारी कुल कायनात है। आलम साहब ने दामिया के दोनों हाथों को चूम लिया था। और आप दोनों भी मेरी ज़िंदगी हैं मामा पापा। दामिया ने दोनों का हाथ पकड़कर कहा था। आलम साहब, चाय ठंडी हो रही है, नहीं तो बाद में आप कहेंगे कि चाय ठंडी दी थी मुझे। साइमा बेगम ने आलम साहब की पिछली बात इनको याद करवाई थी। बेगम साहिबा, तब आपने वाकई ही चाय ठंडी दी थी। आलम साहब को अपना भूला हुआ दर्द दोबारा से फिर याद आ गया था। जी, इसलिए तो कहा है कि आप गर्म पकौड़ों के साथ गर्मा गर्म चाय पिए। साइमा बेगम ने इनको तंग किया था। देख लो दामिया बेटा, तुम्हारी मामा मेरी टांग खींचने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देती। आलम साहब ने दामिया से साइमा बेगम की शिकायत लगाई थी। दामिया इनकी प्यार भरी लड़ाई देखकर मुस्कुरा दी थी। आलम साहब और साइमा बेगम की एक ही बेटी थी दामिया। दामिया के बाद कुछ मसलों की वजह से इनके यहाँ दोबारा औलाद ना हो सकी, पर वो इस नेमत पर ही खुदा का शुक्र अदा करते नहीं थकते थे। दामिया की मंगनी अपने मामूजात कज़न आहत से 3 साल पहले हुई थी। दोनों ही एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, पर दामिया ने कभी आहत के सामने इजहार नहीं किया था और आहत ने भी स्टार्ट ना किया था कि इजहार करने को, क्योंकि वो जानता था कि लड़कियां कम ही अपनी मोहब्बत का इजहार करती हैं। मंगनी के फ़ौरन बाद ही आहत लंदन चला गया था। शादी आहत के आने के बाद ही होनी थी। दोनों घराने इस रिश्ते से बहुत ज़्यादा खुश थे। दामिया अपने कमरे की छोटी सी लाइब्रेरी में बैठी बुक्स पढ़ रही थी जब वहाँ साइमा बेगम चली आई थी। दामिया बेटा, बाहर तुम्हारी बुप्पू आई है, बाहर आ जाओ तुम। साइमा बेगम कहकर चली गई थी। दामिया ने बुक्स का पेज एक साइड से फोल्ड कर दिया ताकि दोबारा आकर यहीं से पढ़ सके, और खुद बेड से दुपट्टा उठाकर बाहर आ गई। अस्सलाम वालेकुम बुप्पो। दामिया ने मुस्कुराकर आबदा बेगम पर सलाम थी भेजी। वालेकुम सलाम बुप्पो की जान, कैसी हो। आबदा ने दामिया को अपने गले से लगाकर प्यार भरे लहजे में पूछा था। मैं ठीक हूँ, आप सुनाए। दामिया ने इनसे जुदा होते हुए पूछा था। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। इब्रार भाई, आप कैसे हैं। दामिया ने मुस्कुराकर इब्रार को देखा। मैं ठीक हूँ। इब्रार का हर मर्तबा की तरह इस मर्तबा भी दामिया के भाई बोलने पर मूड ख़राब हो गया था। साइमा बेगम चाय के लवाजमात ले आई थी तो दामिया ने साइमा बेगम को बिठाकर खुद चाय सर्व की थी। चाय सर्व करने के बाद दामिया साइमा बेगम के साथ सोफे पर बैठ गई थी। आहत कब तक आ रहा है फिर भाभी। आबदा ने आहत के बारे में दरियाफ्त किया। अब्बास भाई तो कह रहे थे कि इस साल के आखिर तक आ जाएगा आहत, फिर ही शादी की तारीख रखी जाएगी। साइमा बेगम ने मुस्कुरा कर कहा, चलो अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह। आबदा ने दिल से दुआ दी थी। इंशाल्लाह, बस बहन भाइयों की ही दुआ चाहिए। साइमा ने लवाजमात पेश करते हुए कहा था। आहत के नाम पर दामे के चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था, जिसे इब्रार ने बहुत बारीकी से नोट किया था। अच्छा भाभी, इजाज़त है, अब चलते हैं। आबदा और इब्रार जाने के लिए खड़े हो गए थे। आबदा, बैठ जाओ, खाना खाकर जाना। साइमा ने इसरार किया था। नहीं भाभी, फिर कभी सही, अभी इब्रार को किसी कुछ ज़रूरी काम से जाना है। आबदा ने अपनी चादर दूर करते हुए कहा था। अच्छा बेटा, चलती हूँ, तुम भी चक्कर लगा लिया करो। आबदा बेगम ने दामे से प्यार भरे लहजे में शिकवा किया था। जी बुप्पो, लगाऊंगी चक्कर मामा पापा के साथ। साइमा बेगम इनको
गेट तक छोड़ने चली गई थी, जबकि दामिया बर्तन समेट कर अपने कमरे में आकर दोबारा वही सी किताब पढ़ने लगी जहाँ से छोड़ कर गई थी। आज 3 सालों बाद आहत लंदन से आ रहा था। आहत को एयरपोर्ट से लेने अब्बास साहब, आलम साहब और आदिल आहत का छोटा भाई जा रहे थे। साइमा बेगम भी अपने भाई की तरफ आई हुई थी। साइमा बेगम ने दामिया को भी चलने का कहा था, पर दामिया ने तबीयत का बहाना करके जाने से मना कर दिया। दामिया इतने सालों बाद आहत के सामने जाने पर शर्मा रही थी। सब लोग तकरीबन 5 बजे आहत के साथ घर पहुंचे। अदीना बेगम ने आगे बढ़कर आहत को अपने सीने से लगाया था। अमन भी अपने भाई से खुशी से मिली थी। आहत चलकर साइमा बेगम के पास आया और इनके सामने अपना सर झुका दिया था। साइमा बेगम ने आहत के सर पर प्यार देखकर आहत को अपने गले से लगा लिया। आहत की नजरें इर्द गिर्द को तलाश कर रही थी। अमन जो अपने भाई की कार्रवाई देख रही थी, आहत के कान में सरगोशी से बोली, भाई दामिया नहीं आई, इसलिए इसको ढूंढना बंद करें। अमन ने शरारत से कहा था। वो क्यों नहीं आई? आहत दामिया का ना आने का सुनकर उदास हो गया था। भाई उदास मत हो, दामिया की तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए नहीं आई। मैंने भाई का उदास चेहरा देखकर तंग करने का इरादा तर्क कर दिया था। खुशगवार माहौल में खाना खाया गया। आहत ने भी अपना मूड ठीक कर लिया था। अपनी खुशी के लिए वो दूसरों को परेशान नहीं करना चाहता था। कुछ देर बैठने के बाद आलम साहब और साइमा बेगम ने जाने की इजाज़त चाही। आहत इनके साथ गेट तक आया था। इनके जाने के बाद आहत अपने कमरे में आकर लेट गया था। 10 बजे के करीब आलम साहब और साइमा बेगम घर में दाखिल हुए थे। मम्मा, इतनी देर क्यों लगा दी आप लोगों ने? दामिया ने आते ही घेर लिया था। क्यों, हमारी बेटी बोर हो रही थी क्या घर में? आलम साहब ने दामिया को अपने साथ लगा कर कहा था। मैंने इसे कहा तो ताकि चले हमारे साथ। साइमा बेगम ने दामिया को देखते हुए कहा, मामा तबीयत ठीक नहीं थी मेरी। बाबा आप चाय पियेंगे क्या? दामिया ने किचन की तरफ जाते हुए पूछा। नहीं, रहने दो, मैं चाय पीकर आया हूँ। साइमा बेगम कमरे की तरफ चल दी थी तो आलम साहब ने दामिया को इशारे से चाय बनाने का कह दिया। दामिया मुस्कुराती हुई किचन में चली गई। आधे घंटे बाद आलम साहब अपने कमरे से निकलकर बाहर लॉन में आ गए थे। दामिया भी चाय लेकर वहीं आ गई। दामिया इनके साथ वाली चेयर पर बैठ गई थी। बाबा, मामा सो गई हैं क्या? दामिया ने चाय का कप लबों को लगाते हुए पूछा था। हाँ बेटा, सो गई है। तुम्हारी मामा अगर जाग रही होती ना तो मैं इसे बाहर आकर चाय ना पीता होता, आलम साहब ने मुस्कुरा कर कहा। आलम साहब ने दामिया को देखा जो अब इनके घर कुछ दिनों की ही मेहमान थी। आज अब्बास साहब ने शादी जल्दी करने की बात की थी। ऐसे क्या देख रहे हैं बाबा? दामिया ने आलम साहब को देखा। कुछ नहीं, बस देख रहा हूँ कि हमारी बेटी इतनी बड़ी हो गई है कि शादी करके दूसरे घर चली जाएगी। बात करते हुए आलम साहब की आंखों में नमी आ गई थी, जो उन्होंने चेहरा दूसरी तरफ करके छुपाने की कोशिश की, पर दामिया ने फिर भी देख लिया था। यहाँ देखे बाबा मेरी तरफ। दामिया ने इनका चेहरा अपनी तरफ किया। बाबा अब क्यों रो रहे हैं? मैं कौन सा भी जा रही हूँ? दामिया की आंखों में भी आंसू आ गए थे। मेरी बेटी, रोना नहीं। आलम साहब ने दामिया के आंसू साफ करते हुए कहा। बाबा अभी तो रो रहे हैं। दामिया ने इनके आंसू से देख कर कहा था। अच्छा मैं नहीं रोता, तुम अभी मत रो। अब खुश? आलम साहब ने अपने आंसू साफ करके कहा। हाँ अब ठीक है। दामिया भी मुस्कुरा दी थी। वो किचन में बर्तन धो रही थी जब इब्रार वहाँ चला है। इब्रार भाई आप यहाँ क्यों आए हैं? लाउंज में जाकर बैठे ना। दामिया ने बर्तन साफ कैबिन में रखते हुए कहा था। तो मुझे भाई ना कहा करो। इब्रार ने मुंह बनाकर कहा। आप मुझसे बड़े हैं तो भाई ही कहूँगी ना। दामिया ने मुस्कुरा कर कहा। ज़रूरी तो नहीं जो बड़ा हो उसे भाई ही कहना चाहिए। तुम मुझे इब्रार भी तो कह सकती हो। नहीं, मुझे इब्रार भाई ही कहना अच्छा लगता है। दामिया ने अपने काम में मसरूफ़ होते हुए कहा। पर मुझे तुम्हारे मुँह से अपने लिए भाई सुनना पसंद नहीं है, इब्रार ने ज़िद्दी लहजे में कहा। दामिया ने मशकूक नज़रों से इब्रार को देखा, जिसका लहजा कुछ और ही कह रहा था। इब्रार चलता हुआ दामिया के नज़दीक आ गया। दामिया 2 कदम पीछे हुई थी। दामिया मुझे तुमसे बात करनी थी। इब्रार ने दामिया के चेहरे की तरफ देखा, जहाँ इस वक्त डर नजर आ रहा था। दामिया तुम डरो नहीं मुझसे, मैं तुम्हें खा नहीं जाऊँगा, इब्रार ने दामिया के हाथ पकड़ कर कहा। दामिया ने झटके से अपना हाथ इब्रार के हाथ से छुड़वा लिया था। ये क्या बदतमीजी है इब्रार भाई? दामिया आस्ता आवाज़ में बोली थी ताकि कोई सुन ना ले। ये बदतमीजी नहीं, ये मोहब्बत है जो मैं तुमसे करता हूँ, इब्रार ने फिर से दामिया का हाथ पकड़ कर कहा था। इस मरतबा दामिया ने अपना हाथ गुस्से से निकाला। इब्रार भाई कुछ शर्म करे, मैं किसी के मंगेतर हूँ? दामिया ने आस्ता पास में चला कर कहा था। तो मंगनी ही तो हुई है, कौन सा निकाह हुआ है? तो मंगनी तोड़ भी तो सकती हो ना, इब्रार ने आराम से कहा था। दामिया ने चौंक कर इब्रार को देखा, जैसे इसकी दिमागी हालत पर शोभा हो। ये क्या बकवास कर रहे हैं आप? मैं मोहब्बत करती हूँ आहत से। सुना आपने मोहब्बत करती हूँ? दामिया जिसने कभी आहत के सामने इजहार नहीं किया था, आज इब्रार के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार कर रही थी। इब्रार के तो तन बदन में आग लग गई थी। दामिया के मुंह से आहत के बारे में मोहब्बत का लफ्ज़ सुनकर। आइंदा आप मेरे रास्ते में आने की गलती मत कीजिएगा। दामिया ने गुस्से से इब्रार को देखा। इब्रार गुस्से से पाँव पर रखता हुआ किचन से निकल गया था। दामिया की आंखों में आंसू चमकने लगे थे। जिसे हमेशा भाई समझा, वो आज ये पाकीज़ा रिश्ता बदलना चाहता था। दामिया ने दुख से सोचा था, इसे इब्रार की सोच पर बहुत अफसोस हुआ था। आहत लॉन में बैठा अपने मोबाइल में दामिया की तस्वीर देख रहा था जब वहाँ अमन चली आई थी। किसकी तस्वीर देखी जा रही है? हमें भी तो दिखाए ना भाई, अहमद ने शरारत से भरपूर लहजे में कहा था। तुम क्या हर वक्त मेरी जासूसी करती रहती हो? आहत ने मसनूई घूरी से अहमद को नवाजा था।
ایمن کو نوازا تھا؟ نہیں بھائی، وہ تو امی نے آپ کو بلانے بھیجا تھا، اس لیے ساتھ آپ کی جاسوسی بھی ہو گئی، ایمن نے ہنس کر بتایا تھا۔ اچھا امی کہاں ہیں؟ احد نے موبائل اپنی جیب میں ڈالتے ہوئے پوچھا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں ہیں، آ جائیں۔ امی نے آپ کو ساتھ لانے کا ہی کہا ہے۔ اچھا چلو پھر۔ دونوں اندر کی جانب چل پڑے تھے۔ امی آپ نے بلایا؟ احد نے ادینہ بیگم کے کمرے کے دروازے کے پاس رکتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاں بیٹا اندر آ جاؤ۔ احد چلتا ہوا ادینہ بیگم کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ بیٹا آج شام کو ہم تمہاری پھوپھو کی طرف جا رہے ہیں، تم نے جانا ہے ہمارے ساتھ؟ ادینہ بیگم نے احد کے چہرے کی طرف دیکھا تھا۔ احد کا دل دامیہ کو دیکھنے کے لیے مچل رہا تھا، اس لیے بنا سوچے جواب دیا، ہاں میں آپ کے ساتھ چلوں گا، ویسے بھی پھوپھو کے گھر گئے ہوئے کافی ٹائم ہو گیا ہے۔ احد نے سنجیدگی سے کہا، پھوپھو کے گھر جانا ہے یا پھوپھو کی بیٹی دیکھنی ہے؟ ایمن نے دروازے سے جھانکتے ہوئے کہا تھا، تمہاری زبان کچھ زیادہ ہی چلنے لگی ہے، تمہیں بتاتا ہوں۔ ہاں۔ احد ایمن کی طرف بڑھا۔ ایمن بھاگ کر اپنے کمرے میں غائب ہو گئی تھی۔ ادینہ بیگم کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ ادینہ بیگم نے دل ہی دل میں اپنے بچوں کی نظر اتاری تھی اور ہمیشہ خوش رہنے کی دعا دی۔ دامیہ مزے سے سوئی اپنی نیند پوری کر رہی تھی جب ایمن دامیہ کے کمرے میں آئی تھی۔ ایمن نے دامیہ کا کندھا ہلایا، ایک دو مرتبہ کندھا ہلانے سے وہ اٹھ بیٹھی تھی۔ ایمن تم کب آئی؟ دامیہ ایمن کو دیکھ کر خوش ہو گئی تھی، دونوں میں دوستی بھی بہت زیادہ تھی۔ ابھی جب تم سو رہی تھی، ایمن نے ہنس کر کہا۔ اچھا باہر آ جاؤ، پھوپھو تمہیں بلا رہی ہیں، رکو میں منہ دھو کر آؤں۔ دامیہ واش روم میں منہ دھونے چلی گئی تھی۔ ایمن دامیہ کی بک سے اٹھا کر دیکھنے لگی۔ دامیہ ٹاول سے منہ صاف کرتے واش روم سے نکلی۔ دونوں چلتی باہر آ گئی تھی۔ السلام علیکم امانی۔ دامیہ ادینہ بیگم کی طرف بڑھی تھی۔ وعلیکم السلام۔ ادینہ بیگم نے دامیہ کو خوشی سے گلے لگایا تھا۔ دامیہ ان سے مل کر پلٹی تو نظر ایک دم ساکت ہو گئی تھی۔ سامنے صوفے پر بیٹھا احد اسے ہی نظروں میں رکھے ہوئے تھا۔ میں کچن میں جا کر کھانے کا دیکھتی ہوں۔ دامیہ جلدی سے لاؤنج سے نکل کر کچن میں چلی گئی تھی۔ چونک گئی نہ بھائی کو دیکھ کر ایمن بھی دامیہ کے پیچھے چلی آئی تھی۔ بدتمیز، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ احد بھی آئے ہیں؟ دامیہ نے ایمن کے کندھے پر تھپڑ رسید کرتے ہوئے پوچھا تھا۔ ہاں میں بتا دیتی اور تم کمرے سے باہر ہی نہ آتی، اس لیے تو میں نے تمہیں بتایا نہیں، ایمن نے مسکرا کر کہا۔ دامیہ دوبارہ کے لاؤنج میں گئی ہی نہیں تھی۔ کھانے کے لوازمات بھی ایمن کے ہاتھ میں رکھوا دیے تھے۔ دامیہ خود جا کر کمرے میں بند ہو گئی۔ ایمن بھی دامیہ کے پاس بیٹھی اسے احد کے حوالے سے تنگ کر رہی تھی۔ دامیہ تمہیں پتا ہے آج ہم کیوں آئے ہیں؟ کیوں؟ دامیہ نے حیرانگی سے پوچھا۔ تمہارے اور بھائی کی شادی کی بات کرنے۔ ایمن نے دامیہ کے کندھے سے اپنا کندھا ٹچ کر کہا تھا۔ اب زیادہ دن دور نہیں ہے جب میں تمہیں بھابھی کہہ کر بلاؤں گی، ایمن نے شرارتی پن سے کہا تھا۔ دامیہ کے گال سرخ ہو گئے تھے۔ اوئے ہوئے لڑکی شرما رہی ہے، ایمن نے اپنا شرارتی پن برقرار رکھتے ہوئے کہا تھا۔ دامیہ ان کے جاتے وقت بھی شرم سے کمرے سے باہر نہیں آئی تھی۔ ادینہ بیگم کمرے میں ہی سے مل کر چلی گئی تھی۔ ان کے جانے کے بعد عالم صاحب نے دامیہ کو اپنے کمرے میں بلایا تھا۔ دامیہ بیڈ پر ان کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ عالم صاحب نے بات کا آغاز کیا۔ دامیہ بیٹا کیا تمہیں پتا ہے کہ آج تمہارے ماموں کیوں آئے تھے؟ عالم صاحب نے دامیہ کا جھکا سر دیکھا تھا۔ جی پاپا پتا ہے، دامیہ نے سر اس بات میں ہلا دیا تھا۔ وہ تمہاری شادی کے دن لینے آئے تھے اور ہم نے 2 مہینے بعد کی تاریخ رکھی ہے، تم خوش ہونا دامیہ بیٹی۔ عالم صاحب نے دامیہ کی مرضی جاننی چاہی تھی۔ پاپا آپ نے میرے لیے جو بھی فیصلہ کیا ہے اچھا ہی ہوگا اور مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، آنیہ نے جھکے سر کے ساتھ ہی جواب دیا تھا۔ خوش رہو، ہمیشہ آباد رہو۔ عالم صاحب نے خوشی سے دامیہ کو اپنے ساتھ لگا کر دعا دی تھی۔ شادیوں کی تیاریاں کرتے ہوئے پتہ بھی نہیں چلا دن کیسے گزرنے کا۔ دامیہ کو مایوں بھی بٹھا دیا گیا تھا۔ جب مہندی کا دن آن پہنچا تھا، دامیہ سبز رنگ کی کرتی اور پنک شرارہ پہنے غضب ڈھا رہی تھی۔ لڑکی والے مہندی کی رسم کرنے کے بعد لڑکے والوں کی طرف چلے گئے تھے۔ دامیہ کی مہندی کی رسم کرنے کے بعد سائمہ بیگم نے اسے کمرے میں بھیج دیا تھا۔ ابرار بھی خصوصی طور پر لڑکے والوں کی طرف مہندی کی رسم کرنے گیا تھا۔ لڑکے والوں نے بہت ہی اچھے طریقے سے لڑکی والوں کا استقبال کیا تھا۔ اس کے بعد احد کو اسٹیج پر بٹھا کر مہندی کی رسم کی جانے لگی۔ سب سے آخر میں ابرار احد کو مہندی لگانے اسٹیج پر آیا تھا۔ آپ مجھے تو جانتے ہی ہوں گے، ابرار نے اپنا ہاتھ احد کے سامنے کیا تھا۔ آپ دامیہ کے کزن ہیں؟ احد نے مسکرا کر ہاتھ ملایا۔ جی میں دامیہ کا کزن بھی ہوں، اور احد نے چونک کر پوچھا تھا، اور اس کی محبت بھی؟ ابرار نے مسکرا کر کہا۔ احد کے چہرے کا رنگ 1 منٹ میں اٹھ گیا تھا۔ وہ یہ شادی بھی ماموں کی جان کے کہنے پر ہی کر رہی ہے کیونکہ وہ انہیں دکھی نہیں کرنا چاہتی، ابرار نے طنزیہ مسکراہٹ پاس کرتے ہوئے کہا تھا۔ احد تو بے یقینی سے ابرار کو دیکھ رہا تھا۔ خیر شادی مبارک۔ ابرار مسکرا کر شادی کی مبارکباد دے کر چلا گیا تھا اور جاتے جاتے دامیہ کی زندگی میں زہر گھول گیا تھا۔ احد غصے سے اٹھ کر کمرے میں چلا گیا۔ ادینہ بیگم پیچھے سے آواز دیتی رہ گئی لیکن وہ انسنی کرتے وہاں سے چلا گیا تھا۔ احد میرون شیروانی پہنے کسی سلطنت کا شہزادہ لگ رہا تھا تو دامیہ بھی بلیک کلر لہنگا پہنے کسی ریاست کی شہزادی ہی لگ رہی تھی۔ احد کا موڈ خراب ہی رہا سارا وقت۔ نکاح کی رسم ادا کرنے کے بعد دامیہ عالم سے
दामिया आहत बन चुकी थी। निकाह के बाद खाने का दौर चला था। जैसे जैसे रुखसती का वक्त करीब आता जा रहा था, आलम साहब और साइमा बेगम को अपनी जान निकलती हुई महसूस हो रही थी और फिर रुखसती का शोर मच गया था। दामिया को कुरान के साए में रुखसत किया गया। दामिया आलम साहब और साइमा बेगम से मिलकर खूब रोई थी। अदीना बेगम ने ही दामिया को संभाला था। दामिया का आहत हाउस में अच्छे से इस्तकबाल किया गया। फिर अहमद ने पकड़कर दामिया को अंदर कमरे में जाकर सोफे पर बैठा दिया। आहत अपने दोस्तों के पास चला गया था। अहमद दूध का बड़ा सा ताल ले आई थी और उसे दरमियान के टेबल पर रखा। भाई कहाँ गए हैं? अहमद आहत को ढूंढने लगी थी। फिर एक कज़न जाकर आहत को पकड़ कर लाया था। भाई यहाँ आकर बैठो। अहमद ने आहत को दामिया के सामने बिठा दिया था। ये क्या फजूल सी चीज़ें कर रही है तुम? आहत गुस्से से बोला था। बेटा करने दो ना खेल। अहमद ने बहुत तैयारी की थी इस खेल के लिए। अदीना बेगम ने नरमी से कहा तो आहत खामोशी से बैठ गया था। मैं इसमें ये रिंग डालूंगी, जो सबसे पहले ढूंढेगा वो दूसरे पर हुकूमत करेगा। अहमद ने पुरजोश लहजे में कहा था। तालियां बजाकर गेम शुरू की गई। दामिया और आहत ने ताल में हाथ डाला था। एक दो मरतबा दामिया का हाथ आहत के साथ टच हुआ था। आहत उठकर खड़ा हो गया। भाई आप कहाँ जा रहे हैं? अहमद ने आहत को उठते हुए देख कर पूछा था। आहत बिना कोई जवाब दिए अंगूठी अमन के हाथ में देकर चला गया था। याहू जो आहत की टीम के थे वो उठकर शोर मचाने लगे। अमन दामिया का सपोर्ट कर रही थी। अच्छा बस अब ख़त्म करो ये खेल और दामिया को उसके कमरे में लेकर जाओ। अमन अदीना बेगम ने सख्ती से डांटा तो सब खामोशी से सोने के लिए जाने लगे थे। अहमद दामिया को लेकर कमरे में आ गई थी। अमन एक गिलास पानी मिलेगा? दामिया बेड से टेक लगाकर बैठ गई थी। हाँ भी देती हूँ दामिया भाभी, अमन शोखी से कहती हुई जग से पानी गिलास में डालकर दामिया को दिया। दामिया ने खाली गिलास अमन को पकड़ाया। अमन ने साइड टेबल पर रख दिया था। अमन तुम्हें आंटी बुला रही हैं। एक लड़की ने दरवाजे से सर निकाल कर अमन को पैगाम देकर चली गई थी। अगर कुछ चाहिए हो तो मुझे आवाज़ दे देना भाभी। अमन दरवाज़ा लगाकर कमरे से चली गई थी। दामिया इसी होकर बैठ गई थी। दामिया 4 घंटे से बैठी आहत का इंतज़ार कर रही थी। दामिया को नींद भी आ रही थी पर दामिया ने सख्ती से आंखें खोली हुई थी। वो बेड से सट टका कर लेट गई। दामिया की आंखें आस्ता आस्ता बंद हो रही थी। आहत फजर के वक्त कमरे में आया था। आहत ने एक नज़र सोई हुई दामिया पर डाली और शावर लेने चला गया। 10 मिनट बाद कमरे में आया और चलता हुआ बेड की तरफ आया और कुशन उठाकर सोफे पर जाकर लेट गया। सुबह दामिया की आंख खुली तो आहत कमरे में मौजूद नहीं था। दामिया चलती हुई अलमारी की तरफ आई और कपड़े निकाल कर वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी बाल सुलझा रही थी जब अहमद दामिया को बुलाने चली आई थी। ससुराल में पहली सुबह मुबारक हो भाभी जी, अहमद ने शरारती लहजे में कहा था। दामिया के गाल के गुलाबी होंठ मुस्कुरा दिए थे। चलिए भाभी नीचे आकर नाश्ता कर लें। दामिया ने बालों को जोड़ा बनाकर कैचा लगाया था। दामिया और अहमद आगे पीछे चलती हुई नीचे डाइनिंग के टेबल पर आ गई थी। आहत भी टेबल पर मौजूद बैठा नाश्ता कर रहा था। दामिया आहत की राइट साइड वाली चेयर पर जाकर बैठ गई थी। आहत अपना नाश्ता मुकम्मल करके उठकर बाहर चला गया। दामिया भी हल्का फुल्का नाश्ता करके उठ गई थी। अमन दामिया को अपनी कज़न्स के पास लेकर बैठ गई थी। दामिया ने नाश्ते के बाद आहत को दोबारा नहीं देखा था। दूसरे दिन इनके वलीमे की तकरीब थी। आहत आज भी ब्लैक कलर थ्री पीस पहने हैंडसम लग रहा था, जबकि दामिया लाइट ग्रीन लहंगे में सबकी निगाहों का मरकज़ बनी हुई थी। स्टेज पर आहत दामिया के पास सिर्फ 5 मिनट बैठा था, फिर उठकर दूसरी साइड पर अपने दोस्तों के पास चला गया। हाल से वापस आते ही आहत गाड़ी लेकर अपने दोस्तों के साथ घूमने चला गया। दामिया कमरे में आ गई थी और आज की रात भी दामिया के इंतजार में ही गुजरी, पर आहत वापस न आया। दामिया फजर के वक्त उठकर कपड़े चेंज करने साथ वाले रूम में चली गई थी। आहत दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ, नजर सीधी बेड की तरफ की थी। ये कहाँ चली गई? आहत सरगोशी में बोला था। आहत ने गाड़ी की चाबी ड्रेसिंग टेबल पर रखी और हाथ में पहनी घड़ी उतारने लगा। दामिया हाथ में लहंगा पकड़े साथ वाले वॉशरूम से निकली थी। आहत ने दामिया को देखा, दोनों की नजरें मिली थी। आहत घड़ी ड्रेसिंग टेबल पर रखकर सोफे पर जाकर लेट गया। आप यहाँ क्यों लेट गए हैं? दामिया चलती हुई सोफे के पास आई थी। प्लीज़ लाइट बंद कर दो, मुझे नींद आ रही है। आहत दामिया के सवाल का जवाब दिए बगैर दूसरी तरफ परवर लेकर सो गया था। दामिया ने हैरानगी से आहत को देखा। लहंगा अलमारी में रखकर लाइट बंद करके दामिया बेड पर आकर लेट गई थी। 1 हफ्ता हो गया था शादी को, पर दोनों के दरमियान बातचीत बस नाम की ही थी। दामिया तो आहत की बेरुखी देखकर तड़प रही थी। वो आहत से बात करना चाहती थी, इससे पूछना चाहती थी कि क्यों वो ये सब कर रहा है, पर आहत इसे बात करने का मौका नहीं दे रहा था। ऑफिस से आते ही वो दोस्तों की तरफ चला जाता और रात गए तक वापस आता था। तब तक दामिया आहत का इंतज़ार करते करते सो जाती थी। पर आज दामिया ने सोच लिया था कि वह आहत से बात करके ही रहेगी। सारी रात दामिया आहत का इंतजार करती रही। 3 बजे के करीब आहत की गाड़ी गेट से अंदर आती नजर आई थी। दामिया खिड़की के पास खड़ी नीचे देख रही थी। आहत गाड़ी को लॉक लगाकर अंदर चला आया। दामिया खिड़की बंद करते बेड के करीब आ गई। आहत कमरे में आया तो दामिया को जाते पाकर थोड़ा हैरान हुआ था। हैरानगी सिर्फ 2 मिनट की थी। आहत अलमारी से कपड़े निकाल कर शावर लेने चला गया। शावर लेने के बाद कमरे में आया तो दामिया वैसे ही बेड पर बैठी हुई थी। आहत खामोशी से ड्रेसिंग टेबल के सामने जाकर बाल कंघी करने लगा। मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? कमरे की खामोशी को दामिया की आवाज़ ने तोड़ा था। क्या किया है मैंने तुम्हारे साथ? आहत ने ब्रश ड्रेसिंग टेबल पर रखते पीछे मुड़कर दामिया को देखा था।
جب سے ہماری شادی ہوئی ہے آپ نے مجھ سے ٹھیک سے بات نہیں کی، میں آپ کی بے رخی سے تنگ آ گئی ہوں۔ احد کیوں ایسا روکھا رویہ رکھا ہوا ہے آپ نے میرے ساتھ؟ دامیہ چلتی ہوئی احد کے پاس آئی تھی۔ ابھی تو صرف شادی کو 5 دن ہوئے ہیں اور تم ابھی سے تنگ آ گئی ہو۔ احد نے تلخی سے کہا تھا، میں شادی سے تنگ نہیں آئی، میں آپ کے رویے سے پریشان ہوں۔ آخر میں نے کیا ایسی غلطی کر دی جو آپ ایسے کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ دامیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ احد دامیہ کو بنا جواب دیے ایک سائڈ سے نکل کر صوفے پر جا کر لیٹ گیا۔ احد آپ میری بات کا جواب دے، دامیہ نے چلا کر کہا تھا۔ میں تمہاری کسی بات کا جواب دینے کا پابند نہیں ہوں۔ احد نے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھا۔ دامیہ ایک نظر احد کو دیکھ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ اس دن کے بعد دامیہ نے بھی دوبارہ احد سے بات کرنے کی کوشش نہ کی تھی، خود کو گھر کے کاموں میں مصروف کر لیا اور ساتھ والے کمرے میں سونے لگی۔ دامیہ تب بھی اپنے کمرے میں جاتی تھی جب احد گھر پر نہیں ہوتا تھا۔ اب بھی کمرے میں دامیہ اپنے کپڑے لینے آئی تھی جب وہاں احد چلا آیا تھا۔ وہ دامیہ کو اگنور کر کے اپنے آفس کی فائل ڈھونڈنے لگا تھا جو وہ لینے کے لیے آیا تھا۔ احد نے سب جگہ چیک کر لی پر وہ فائل نہ ملی۔ دامیہ سامنے کھڑکی کھڑی احد کی کارروائی دیکھ رہی تھی۔ کیا ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ اس نے بالآخر پوچھ لیا تھا۔ میں جو مرضی ڈھونڈوں تمہیں اس سے مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ احد نے زور سے دروازہ بند کرتے کہا، کیوں نہیں مطلب ہونا چاہیے؟ بیوی ہوں میں آپ کی، مجھے آپ کی ہر چیز سے ہی مطلب ہونا چاہیے۔ ہاں بیوی میری اور محبوبہ کسی اور کی، اس نے طنزیہ لہجے میں کہا تھا۔ کیا مطلب ہے آپ کی بات کا؟ دامیہ نے غصے سے پوچھا تھا۔ اتنی معصوم مت بنو دامیہ جیسے میں تمہیں جانتا نہیں ہوں۔ اب یہ تمہاری بولی اور حسین صورت کا مجھ پر کوئی اثر نہیں ہوگا کیونکہ تمہاری اصلیت مجھے پتہ لگ گئی ہے، اس نے نفرت بھرے لہجے میں کہا تھا۔ کس اصلیت کی بات کر رہے ہیں آپ؟ دامیہ نے بے یقینی سے احد کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ اس سے پہلے احد اپنی نفرت مزید دکھاتا دستک دیکھ کر ایمن کمرے میں چلی آئی تھی۔ بھائی آپ کی فائل مل گئی ہے۔ ایمن نے فائل احد کو دی تھی، وہ فائل لے کر وہاں رکا نہیں کمرے سے چلا گیا تھا۔ دامیہ صدمے کی حالت میں کھڑی ہوئی تھی۔ بھابھی آپ کو کیا ہوا؟ ایسے کیوں کھڑی ہیں؟ ایمن نے دامیہ کا کندھا ہلا کر پوچھا۔ دامیہ نے خالی نظر سے ایمن کو دیکھا۔ اور آپ نے ابھی تک کپڑے چینج نہیں کیے؟ ایمن نے دامیہ کے ہاتھ میں پکڑے کپڑوں کو دیکھ کر پوچھا تھا۔ بھابھی جلدی کپڑے چینج کر کے آئے نا، آئس کریم کھانے نہیں جانا کیا؟ عادل مجھے انتظار کر رہا ہے، تم لوگ جاؤ، مجھے نہیں جانا ہے۔ ایمن نے اس نے کپڑے واپس الماری میں رکھ دیے تھے۔ پر کیوں بھابھی؟ بڑی مشکل سے تو میں نے عادل کو منایا ہے، اب آپ منع کر رہی ہیں؟ ایمن نے ناراض ہوتے ہوئے کہا تھا۔ پلیز ایمن تم لوگ چلے جاؤ، میں کسی دن اور چلی جاؤں گی۔ دامیہ آ کر اپنے ہوش میں ہوتی تو ایمن کو ناراض ہوتے دیکھ کر فوراً جانے کے لیے تیار ہو جاتی، مگر وہ اپنے ہوش میں ہی نہیں لگ رہی تھی۔ وہ تو ابھی تک احد کی باتوں کے ہزار میں تھی۔ ایمن بے دلی سے کمرے سے چلی گئی۔ دامیہ بیڈ پر روندے منہ گر کر رونے لگی تھی اور اپنی محبت پر ماتم کرنے لگی۔ دامیہ کچھ دنوں کے لیے اپنے گھر چلی گئی تھی۔ عالم صاحب اور سائمہ بیگم دائمہ کے آنے سے بہت زیادہ خوش تھے۔ آفتہ کو جب پتہ چلا کہ دائمہ گھر آئی ہوئی ہے تو وہ بھی ابرار کے ساتھ دائمہ کو ملنے چلی آئی تھی۔ بیٹا خوش ہونا تم؟ آفتہ بیگم نے پیار سے دائمہ کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی پھوپھو بہت زیادہ خوش ہوں میں، مامانی ماموں سب بہت زیادہ اچھے ہیں، دائمہ نے مسکرا کر بتایا تھا۔ ابرار دائمہ کے چہرے سے اس کا حال جاننے کی کوشش کر رہا تھا پر ابرار کو وہاں خوشی کے سوا کچھ نظر نہیں آیا تو ابرار کے اندر کی آگ بھڑک اٹھی تھی۔ دائمہ برتن اٹھا کر کچن میں لے آئی تھی۔ ابرار بھی دائمہ کے پیچھے چلا آیا۔ ابرار بھائی آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ دائمہ نے ناگواری سے ابرار کو دیکھتے پوچھا تھا۔ بہت خوش ہونا تم؟ ابرار نے غصے سے پوچھا۔ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ خوش ہوں، دائمہ نے ہونٹوں پر مسکراہٹ سجا کر کہا۔ ابرار کی نظر کچن سے باہر گئی جہاں سے احد چلا آ رہا تھا۔ ابرار کے دماغ میں شیطانی سوچ آئی تھی، ایسا کیا تھا احد میں جو تمہیں مجھ میں نظر نہیں آیا؟ ابرار نے دائمہ کو کندھے سے پکڑ کر کہا تھا۔ اس سے پہلے دائمہ ابرار کے ہاتھ پیچھے کرتی وہ کچن میں چلا آیا تھا۔ دائمہ کو ابرار کے قریب دیکھ کر احد کی آنکھوں میں چنگاریاں بڑھ گئی تھی۔ دائمہ نے ایک جھٹکے سے ابرار کو پیچھے کیا تھا اور احد کے پیچھے بھاگی جو وہ باہر چلا گیا تھا۔ ابرار کے ہونٹوں پر شیطانی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ دائمہ بھاگ کر گیٹ تک آئی تھی۔ احد گاڑی سٹارٹ کر کے گیٹ سے نکال کر لے گیا تھا۔ دائمہ احد کہاں گیا؟ سائمہ بیگم نے دائمہ سے آ کر پوچھا۔ ماما وہ چلے گئے ہیں پر دائمہ ابھی تو احد آیا تھا۔ سائمہ بیگم نے دائمہ کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ماما انہیں کوئی ضروری کال آ گئی تھی اس لیے چلے گئے، اندر چلتے ہیں۔ دائمہ سائمہ بیگم کو لیے اندر چلی گئی تھی۔ اگلے دن دائمہ گھر آ گئی تھی۔ چھٹی کا دن تھا تو احد گھر پر ہی موجود تھا۔ سب لانچ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ عباس صاحب احد اور عادل ٹی وی پر میچ دیکھ رہے تھے جبکہ ادینہ بیگم ان کے پاس بیٹھی کوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ دامیہ کچن میں ایمن کے ساتھ چلی گئی تھی۔ ایمن چولہے کے پاس کھڑی چائے بنا رہی تھی۔ دائمہ سنک میں برتن دھونے لگی تھی۔ ٹیسٹ کیسے ہوئے تمہارے؟ ایمن بھابھی بہت ہی اچھے ہوئے، ایمن نے خوشی سے بتایا تھا۔ بھابھی اب میں فنکشن ہونا ہے کالج میں اور آپ ہی میرے ساتھ چلیں گی؟ میں کیوں جاؤں گی؟ دائمہ نے حیرانگی سے پوچھا۔ میں نے اپنی فرینڈ سے کہا ہے کہ میں اپنی بھابھی کو بھی لے کر آؤں گی اس لیے آپ میرے ساتھ چلیں گی، میں کوئی بہانہ نہیں سنوں گی، ایمن نے کانوں پر ہاتھ رکھ کر کہا تھا۔ دائمہ اس کے انداز پر مسکرا پڑی تھی۔ امن کے کالج میں آج فنکشن تھا۔ دائمہ مرر کے سامنے کھڑی اپنے ہونٹوں پر لپسٹک لگا رہی تھی۔ لپسٹک لگانے کے بعد اس نے اپنا تفصیلی جائزہ لیا تھا۔ اس نے
ब्लू कलर की लंबी फ्रॉक ज़ेबतन की हुई थी। लाइट से मेकअप में वो गज़ब ढा रही थी। आहत कमरे में चला आया था। आहत की नज़र दामिया पर पड़ी तो वापस पलटना भूल गई थी। दामिया ने आहत की नज़रों में उभरते जज्बात एक नज़र जुटाई थी। आहत चलता हुआ दामिया के पास आया। दामिया की कमर में हाथ डालकर आहत ने इसे अपने करीब किया था। दामिया ने अपने माथे पर गर्म लम्स महसूस किया था। आहत ने नीचे झुककर दामिया को अपने बाजू में उठाया, चलता हुआ बेड पर ले आया था। अम्मी मैं कल लंदन जा रहा हूँ। डाइनिंग टेबल पर बैठे सब लंच कर रहे थे जब आहत ने धमाका किया था। दामिया का खाना खाता हुआ हाथ रुक गया था। पर बेटा तुम तो हमेशा के लिए यहाँ आ गए थे ना? दीना बेगम ने बेचैनी से पूछा था। अम्मी वहाँ मेरा बिजनेस है, अब वो मैं सारा मैनेजर के हाथ छोड़ कर नहीं आ सकता ना, इसलिए मुझे जाना होगा। आहत ने स्पार लहजे में कहा था। पर खुदा ये कोई होटल नहीं है कि जब तुम्हारा दिल चाहा चले आए और जब दिल चाहा चले गए वापिस चले गए। ये हमारा घर है, अब्बास साहब ने ऊंची आवाज़ में कहा था। तो बाबा आप भी सुन ले, आप मुझे रोक नहीं सकते, मैं ज़रूर लंदन जाऊँगा। आहत ने ज़िद्दी लहजे में कहा था। ठीक है जाओ, पर सारी ज़िंदगी हमें अपनी शक्ल मत दिखाना और ना ही कभी इस घर में वापिस आना। अब्बास साहब कहकर चले गए थे। ये आप क्या कह रहे हैं? दीना अपने शौहर का गुस्सा देखकर घबरा गई थी। सही कह रहे हैं अम्मी, आइंदा हमें अपनी शक्ल मत दिखाएं। मुझे आपका फैसला मंजूर है। आहत उठकर कमरे से चला गया था। अब्बास साहब भी उठकर बाहर चले गए। दामिया के आंसू बहने लगे थे। दीना बेगम उठकर आहत के पीछे चली गई। अमन भी रो रही थी। आहत अलग परेशान था। आदिल अलग परेशान था। कुछ देर बाद आहत कमरे से बाहर निकल आया था। इसके हाथ में बैग भी था। दीना बेगम उसे रोकने की कोशिश कर रही थी। आहत बेटा रुक जा, मत जाओ। दीना बेगम ने आहत का रास्ता रोककर कहा था। मैं प्लीज़, आहत ने इल्तिजा की थी। बेटा अपनी माँ का ही ख्याल करके रुक जा, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूँ। दीना बेगम ने अपने दोनों हाथ जोड़कर कहा था। इसने अपने सामने खड़ी दामिया को देखा था जो उसे ही देख रही थी। अम्मी ये क्या कर रही हैं आप? आहत ने दीना बेगम के हाथ पकड़ लिए थे। दीना बेगम आहत के गले लगकर रोने लगी थी। मत रोके इसे दीना, जाने दो। अब्बास साहब वहाँ चले आए थे। आहत ने दीना बेगम को खुद से जुदा किया और एक नज़र अब्बास साहब को देखकर घर से निकलता चला गया। भाभी प्लीज़ खाना खा ले। अमन कब से दामिया की मिन्नतें कर रही थी, पर दामिया हर मर्तबा मना कर देती। मुझे नहीं खाना। अमन प्लीज़ इसे यहाँ से ले जाओ। भाभी आपने 2 दिन से कुछ नहीं खाया, प्लीज़ थोड़ा सा ही खा ले, मुझे भूख नहीं है। भाभी जब भाई ने आपका ख्याल नहीं किया तो आप क्यों इनके लिए खुद को तकलीफ पहुंचा रही हैं? मैंने बेबसी से कहा था। दामिया की आंखों में आंसू आ गए थे। अमन वो क्यों छोड़कर चले गए मुझे? वो अमन के गले लगकर ज़ोर से रोने लगी थी। भाभी प्लीज़ आप किसी ऐसे शख्स के लिए अपने आंसू ज़ाया न करें जिसे आपकी फ़िक्र नहीं है। अमन ने दामिया की पीठ थपथपाई थी। चले आप खाना खाएं। अमन ने दामिया के आंसू साफ किए और अपने हाथ से नवाले बनाकर इसे खिलाने लगी। दामिया खामोशी से खाना खाने लगी थी। 8 महीने बाद। दामिया बेटा बस करो, आराम कर लो, सुबह से तुम लगी हुई हो। अम्मी बस थोड़ा सा ही काम रह गया है। दामिया बिरयानी को दम पर रखे हुए कहा था। बेटा अपना नहीं तो आने वाले बच्चों का ही ख्याल कर लो। दीना बेगम ने इसे देखा जिसने दुपट्टे से अपना सारा वजूद ढांपा हुआ था। डॉक्टर ने इसे जुड़वा बच्चों की खुशी सुनाई थी। बाकी का सारा काम खुद ही अमन कर लेगी। तुम चलो। दीना बेगम दामिया का हाथ पकड़कर किचन से बाहर ले आई थी। चलो शाबाश, कमरे में जाकर आराम करो। अम्मी मैं बैठ कर थक जाती हूँ। दामिया ने नाराज़गी से कहा था। भाभी काम छोड़े, यहाँ जाए, हम लूडो खेलते हैं। आदिल लूडो लेकर सोफे पर बैठ गया था। अच्छा ठीक है। दामिया आस्ते आस्ते चलती हुई सोफे की तरफ चली आई थी। 3 साल बाद। कमरे में गहरी तारीकी छाई हुई थी। 2 लोगों की आस्ता आवाज़ें सरगोशियाँ सुनाई दे रही थी। तुम पहले जाओ, मैं बाद में जाऊँगा। और तुम पूरे डरपोक हो, हाथ पकड़ो, इकट्ठे ही बाहर चलते हैं। दूसरे ने सरगोशी में डांटा था। दोनों अपने छोटे छोटे कदमों से दरवाजे की तरफ चल दिए थे जब अचानक बेड पर बड़े वजूद ने इन्हें मुखातिब किया था। हारून और हारिस कहाँ जा रहे हो? इस वक्त दामिया ने उठकर अपने बाल समेट कर जूड़ा बनाया था। वो मामा जानी, हम बाहर पानी पीने जा रहे थे, है ना हारून? हारिस ने हारून की तरफ देखकर जल्दी से पूछा था। हारिस तुम मामा जानी से झूठ क्यों बोल रहे हो? मामा जानी हम आदिल लड्डू के साथ आइसक्रीम खाने जा रहे थे। दामिया ने हारून की बात सुनकर अपनी हंसी दबाई थी। हाँ और तुम दोनों मेरे पास? दामिया ने इन्हें हाथ के इशारे से अपने पास बुलाया था। दोनों दामिया के पास आकर बेड पर बैठ गए थे। हारिस आपने झूठ क्यों बोला? दामिया ने हारिस को देखा जो बिल्कुल इस जैसा था, बस आंखों का कलर आहत जैसा था और हारून आहत की दूसरी कापी था। दोनों बच्चों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। अगर हारून मासूम था तो हारिस बहुत ज़्यादा शरारती था, पर दोनों ही बिल्कुल साफ बोलते थे। मामा जानी मेरे झूठ बोलने का कभी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमेशा ही सच बोल देता है। हारिस ने हारून की तरफ इशारा कर कहा था। तो आप फिर झूठ बोलते ही क्यों हैं जब आपको हारून की आदत का पता है? हारिस मामा जानी कहती हैं कि हमेशा सच बोलना चाहिए। दामिया को बेख्तियार अपने दोनों बच्चों पर प्यार आया था। फिर पकड़े गए आज तुम दोनों। आदिल ने दरवाजे से सर निकाल कर कहा था। आदिल तुमने दोनों को बिगाड़ दिया है, सुधर जाओ तुम। दामिया ने मसनूई घुर्री से आदिल को नवाजा था। सॉरी भाभी, माफ़ कर दें, अगली मर्तबा नहीं होगा। आदिल ने कान पकड़ कर कहा। भाभी ये हर मर्तबा यही कहता है। अमन भी दरवाजे से अंदर चली आई थी। तुम तो चुप ही रहो भाभी, ये गाड़ी की आगे वाली सीट पर बैठने के लिए इन दोनों से लड़ती हुई
لڑ رہی ہوتی ہے عادل نے ایمن کے بال کھینچ کر کہا تھا۔ ہاں میرے بال۔ ایمن نے اپنے بال پکڑ لیے۔ کیا ہے عادل، تم میرے بال ہی کیوں پکڑتے ہو؟ ایمن نے اپنے عادل کے بازو پر چپڑ لگا کر کہا تھا، دیکھیں بھابھی، یہ لڑکی بھائی کو مار رہی ہے، اس سے ذرا بھی لحاظ نہیں ہے۔ بڑا ہوں اس سے میں۔ ہاں تمہیں تو جیسے بہت تمیز ہے کہ چھوٹوں سے کیسے بات کی جاتی ہے۔ ایمن نے ناگواری سے کہا تھا، بس کرو تم دونوں، کیسے بچوں کی طرح لڑ رہے ہو؟ دامیہ ان کے درمیان میں آ کر بولی تھی، بھابھی اس نے ہی لڑائی شروع کی تھی۔ ایمن نے انگلی اٹھا کر عادل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، ہاں اور تم تو جیسے بہت معصوم ہو چڑیل۔ حارث اور ہارون دونوں بیڈ پر بیٹھے منظر سے ان کی لڑائی دیکھ رہے تھے۔ اچھا بس، دامیہ نے ہاتھ اٹھا کر کہا تھا، چلو تم دونوں سونے جاؤ۔ دامیہ نے عادل اور ایمن کو کمرے سے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ دونوں خاموشی سے چلے گئے تھے۔ ہارون اور حارث جلدی سے لیٹ گئے کہ کہیں انہیں بھی ڈانٹ نہ پڑ جائے۔ ماما جانی سے دامیہ لائٹ بند کر کے بیڈ پر آ کر لیٹ گئی تھی۔ ہارون اور حارث سو چکے تھے۔ دامیہ نے سائے دراز سے تصویر نکال کر اپنے سینے سے لگائی اور آہستہ آواز میں تصویر سے باتیں کرنے لگی، آپ کے بنا ادھورے ہیں ہم، پلیز واپس آ جائیں۔ دامیہ کے آنسو تصویر پر گرنے لگے تھے۔ عباس صاحب نے سب کو آہت سے رابطہ کرنے سے سختی سے منع کیا ہوا تھا، پر عادل نے پھر بھی چھپ کر آہت سے رابطہ کیا ہوا تھا۔ عادل نے آہت کو دامیہ کی پریگننسی کی نیوز بھی دی تھی کہ شاید بھائی یہ خبر سن کر آ جائیں، پر آہت دامیہ کا نام بھی نہیں سننا چاہتا تھا۔ عادل کی زبانی اپنے بچوں کا سن کر آہت کو بہت خوشی ہوئی تھی۔ آہت نے عادل سے بچوں کی تصویریں بھی مانگی تھیں، پر عادل نے کہہ کر منع کر دیا کہ خود آ کر اپنے بچوں کو دیکھ لے۔ آہت کو اپنے بچوں کو دیکھنے کی بے چینی دن بہ دن بڑھتی جا رہی تھی۔ ماما جانی، حارث مجھے اپنے ساتھ نہیں کھیلنے دے رہا۔ ہارون چلتا ہوا کچن میں دامیہ کے پاس آیا تھا، کیوں نہیں کھیلنے دے رہا؟ آؤ میرے ساتھ، میں دیکھتی ہوں حارث کو۔ دامیہ ہارون کی انگلی پکڑ کر باہر لے آئی تھی۔ حارث تم اپنے ساتھ بھائی کو کیوں نہیں کھلا رہے؟ ماما جانی، یہ ٹھیک سے نہیں کھیلتا، تم اسے بیٹ دو پھر یہ کھیلے گا نا۔ حارث نے منہ بنا کر بیٹ ہارون کو دے دیا تھا۔ حارث سے لڑنا نہیں ہے، بھائی کے ساتھ مل کر کھیلو۔ دامیہ حارث کو سمجھا کر اندر چلی گئی تھی۔ ایمن، میں کمرے میں سونے جا رہی ہوں، میرے سر میں بہت درد ہے، تم حارث اور ہارون کو جلدی کمرے میں بھیج دینا۔ دامیہ نے اپنے سر کو ہاتھ سے مسلتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے بھابھی، آپ آرام کریں، میں دونوں کو کمرے میں بھیج دوں گی۔ دامیہ کمرے میں چلی گئی تھی۔ ایمن کے بہت کہنے پر بھی حارث اور ہارون کمرے میں نہیں گئے تھے، لاؤنج میں عادل کے ساتھ ہی بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ تھک کر ایمن اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ ایمن کے بہت کہنے پر وہ دو بجے کا ٹائم تھا جب دروازے پر پہل بجی تھی۔ عادل نے چونک کر دونوں کو دیکھا، اس ٹائم میں کون ہو سکتا ہے؟ دونوں نے کندھے اچکا دیے جیسے کہہ رہے ہو، ہمیں کیا پتا، میں جا کر دیکھتا ہوں۔ عادل چلتا ہوا گیٹ کی طرف گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد عادل واپس آیا، لاؤنج میں آیا تو آہت اس کے ساتھ تھا۔ عباس صاحب جو کچن میں پانی پینے آ رہے تھے وہیں اپنی جگہ پر ساکت ہو کر کھڑے ہو گئے تھے۔ آہت چلتا ہوا ان کے پاس آیا، پاپا پلیز مجھے معاف کر دیں۔ آہت نے ان کے سامنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ عباس صاحب اتنے سال بعد سے بیٹی کی جدائی سہ رہے تھے، اب وہ تھک چکے تھے، اس لیے آگے بڑھ کر آہت کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ کچھ ہی دیر میں لاؤنج میں رونق لگ گئی تھی۔ ادینہ بیگم اور ایمن بھی آہت سے مل رہی تھی۔ دونوں بچے حیرانگی سے سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ جب عادل نے انہیں مخاطب کیا، ہارون، حارث پہچانا انہیں؟ دونوں بچوں نے اس بات میں سر ہلا دیا، یہ ہمارے بابا ہیں نا چاچو؟ حارث نے عادل کی طرف دیکھ کر پوچھا تھا، ہاں یہ تم دونوں کے بابا ہیں، عادل نے مسکرا کر کہا۔ دونوں بچے بھاگ کر آہت کے گلے جا لگے تھے۔ آہت انہیں والہانہ انداز میں چومنے لگا تھا۔ آہت کے اس انداز پر سب مسکرا دیے تھے۔ آہت دونوں کو اپنی گود میں لے کر صوفے پر جا کر بیٹھ گیا تھا۔ بابا آپ کہاں گئے ہوئے تھے؟ حارث نے آہت کے گلے کے گال پر اپنا چھوٹا سا ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ حارث، ماما جانی نے بتایا تھا کہ بابا کام کے لیے باہر گئے ہوئے ہیں، ہارون نے اپنی سمجھداری سے جواب دیا تھا۔ آہت ہلکے سے مسکرا دیا۔ ایمن جاؤ بیٹا، دامیہ کو بھی نیچے لے آؤ۔ ادینہ بیگم کو اچانک دامیہ کا خیال آیا تھا۔ دامیہ کے نام پر آہت کا موڈ ایک دم خراب ہوا تھا، جیسے عادل اور ایمن نے بھی نوٹ کیا تھا۔ ایمن اٹھ کر دامیہ کے کمرے میں چلی گئی تھی۔ سردیوں کے دن تھے اس لیے دامیہ اپنے اوپر اچھے سے کمبل لے کر لیٹی ہوئی تھی۔ ایمن نے کمرے میں آتے ہی لائٹ آن کی تھی، پھر چلتی ہوئی بیٹھ کے قریب آئی، بھابھی اٹھ جائیں۔ بھابھی، ایمن نے دامیہ کا کندھا ہلایا تھا۔ دامیہ ایک دم اٹھ جانے پر گھبرا کر اٹھی تھی۔ کیا ہوا ایمن، سب ٹھیک ہے نا؟ بھابھی سب ٹھیک ہے، بس آپ نیچے چلیں۔ ایمن نے دامیہ کا ہاتھ پکڑ کر بیڈ سے اٹھایا تھا۔ ایمن صبر کرو، مجھے دوپٹہ تو لینے دو۔ دامیہ نے بیڈ سے اپنا دوپٹہ اٹھا کر گلے میں پہنا تھا۔ کیا ہوا ہے بتاؤ تو صحیح، دامیہ نے ایمن کے ساتھ چلتے ہوئے کہا تھا۔ بھابھی نیچے جا کر آپ خود چلے نا، خود ہی پتہ چل جائے گا۔ ایمن دامیہ کو نیچے لے آئی تھی۔ نیچے آتے ہی اس نے بے یقینی سے صوفے پر بیٹھے آہت کو دیکھا، جیسے اس کی موجودگی کا یقین نہ آ رہا ہو۔ کیا ہوا بھابھی؟ اپنے شوہر کو دیکھ کر حیران رہ گئی نا آپ؟ ایمن نے اس کے کان میں سر کے قریب سرگوشی کی تھی۔ دامیہ وہاں کیوں کھڑی ہو گئی ہو؟ یہاں آؤ نا بیٹا۔ ادینہ بیگم نے اسے اپنے پاس بلایا تھا۔ دامیہ چلتی ہوئی ادینہ بیگم کے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی۔ آہت نے بس ایک نظر دامیہ کو دیکھا تھا اور پھر سے بچوں کے ساتھ مصروف ہو گیا تھا۔ چلو بیٹا، رات بہت زیادہ ہو گئی ہے، سب اپنے اپنے کمروں میں چلو، عباس صاحب نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا تھا۔ دامیہ بیٹا، آہت کے لیے چائے بنا کر لے جانا۔ ادینہ بیگم نے جاتے ہوئے دامیہ کو رک کر کہا تھا، جی امی، میں بنا کر لے جاؤں گی۔ سب اٹھ کر اپنے کمروں میں چلے گئے تھے۔ دامیہ کچن میں چائے بنانے چلی گئی تھی۔
दामिया जब चाय बनाकर कमरे में आई तो हारून और हारिस आहत के साथ मिलकर मस्ती कर रहे थे। दामिया ने चाय साथ टेबल पर ले जाकर रख दी थी। तुम चाय क्यों लेकर आई हो? मुझे नहीं पीनी, ले जाओ इसे। आहत ने गुस्से से कहा था। अम्मी ने कहा था कि आपको चाय दे दो। उसने आहत की तरफ देखकर कहा, मैंने कहा ना ले जाओ इसे। दामिया खामोशी से चाय का कप उठाकर नीचे किचन में रखाई थी। हारून, हारिस से टाइम देखो क्या आ रहा है, तुम लोग अभी तक जाग रहे हो, चलो जल्दी से सो जाओ। दामिया ने आते ही दोनों को डांटा था। तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो रही है, तुम जाओ सो जाओ, जब इनका दिल चाहेगा वो सो जाएंगे। आहत की बेरुखी देख इसका दिल भर आया था। दामिया खामोशी से दूसरी साइड पर आकर लेट गई थी। दोनों बच्चे भी दामिया के कहने पर लेट गए थे। आहत बस गुस्से से इसकी पूछ को देखता रह गया था। हारिस, हारून बस करो, लेट हो रहे हैं, हम नानू के घर नहीं जाना क्या? दामिया ने टीवी बंद करते हुए कहा था। मामा रानी बस 5 मिनट, कार्टून अभी खत्म हो जाएंगे। हारिस ने दोबारा टीवी ऑन करते हुए कहा था। ये खत्म नहीं होंगे, सारा दिन लगे रहेंगे। दामिया हारून के कपड़े चेंज करने लगी थी। दामिया ने हारून को तैयार करके बेड पर बिठा दिया था। हारिस, जल्दी आओ बेटा, कहाँ जाने की तैयारी हो रही है? हारून ने तैयार होता देखकर पूछे बिना न रह सका था। बाबा, हम नानू के घर जा रहे हैं। हारून ने जवाब दिया। जैसे जाना है वो खुद जाए, पर मेरे बच्चों को यहीं छोड़ कर जाए, इसने दामिया को देखकर कहा था। दामिया खामोशी से हारिस के कपड़े चेंज करती रही। हारिस, आज हम लोग बाहर घूमने जाएंगे। आहत ने हारून को अपनी गोद में लेकर कहा। बाबा, पर हम तो नानू के घर जा रहे हैं। हारून ने मासूमियत से कहा था। नहीं, आप नानू के घर किसी और दिन चले जाना, आज आप दोनों बाबा के साथ घूमने जाएंगे, इसने हारून के दोनों गालों को झूमते हुए कहा। मामा जानी भी हमारे साथ चलेंगी ना बाबा? हारिस ने जूता पहनते हुए पूछा था। नहीं, आपकी मामा जानी नानू के घर जा रही हैं, इसलिए हम तीनों ही जाएंगे। दामिया बिना कुछ बोले अपने कपड़े उठाकर वॉशरूम में चली गई थी। आहत बच्चों को लेकर नीचे चला आया। दामिया आदिल के साथ अपने घर आ गई थी। अस्सलाम वालेकुम मामा, इसने लॉन्च में आते ही साइमा बेगम को सलाम किया था। वालेकुम सलाम, मेरी बच्ची कैसी है? साइमा बेगम ने सबने गले से लगाते हुए पूछा था। मामा, मैं ठीक हूँ, आप और बाबा कैसे हैं? हम भी ठीक हैं बेटा। बच्चे और आहत क्यों नहीं आए आज साथ? साइमा बेगम ने उदासी से पूछा था। मामा, वो लोग बाहर घूमने गए हुए थे, इसलिए मैं अकेली आ गई। दाइमा ने मुस्कुराकर कहा था। चंद चलो, तुम्हारे बाबा कब से तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। साइमा बेगम दाइमा को लेकर अंदर चली गई थी। मामा जानी, ये देखिए बाबा ने हमें कितने ज़्यादा चॉइस लेकर दिए हैं। दाइमा कहते ही हारून और हारिस दोनों अपनी शॉपिंग दाइमा को दिखाने लगे थे। बहुत प्यारे हैं मेरे बच्चों के टॉयस, इसने टॉयस पर नज़र डालते हुए कहा था। आहत लैपटॉप पर बैठा कुछ काम कर रहा था। दाइमा किचन में बर्तन धोने चली गई थी। जब वापस आए तो बेड पर वैसे ही टॉयस पड़े हुए थे। हारून और हारिस सो चुके थे। दाइमा ने सारे टॉयस एक बैग में डालकर अलमारी में रख दिया था। आहत अभी तक लैपटॉप पर ही लगा हुआ था। दाइमा बेड पर आकर करवट आहत की तरफ करके लेट गई थी। आहत ने अपने ऊपर नज़रों की तपिश महसूस करके बेख्तियार बेड की तरफ देखा, जहाँ दाइमा ऐसे ही देख रही थी। दोनों की नज़रें चार हुई थी। दाइमा की आंखों में शिकवे ही नजर आए थे। इसको आहत ने अपनी नज़रों को दोबारा लैपटॉप पर मरकूज कर लिया था। आहत अपने कमरे में बैठा मोबाइल पर कुछ देख रहा था जब अदीना बेगम कमरे में चाय लेकर आई थी। आहत बेटा, ये चाय। अदीना बेगम ने चाय का कप आहत के सामने रखते हुए कहा था। आहत बेटा, मुझे तुमसे बात करनी है। अदीना बेगम ने बेड पर बैठते हुए कहा था। जी अम्मी, कहें। आहत ने मोबाइल बंद करके साइड पर रखा। बेटा, तुम्हारा और दाइमा का कोई झगड़ा हुआ है क्या? अदीना बेगम ने परेशानी से पूछा। नहीं अम्मी, क्या आप से दानिया ने कुछ कहा है? आहत अपने नहीं अम्मी, आप से दामिया ने कुछ कहा है? नहीं बच्चे, वो बच्ची कहाँ कुछ बताएगी, बस मैं ही कुछ दिनों से नोट कर रही हूँ कि तुम दोनों एक दूसरे से दूर दूर रहते हो। बेटा, क्या कोई बात हुई है तुम दोनों के दरमियान? अम्मी, हम तो एक दूसरे से बात ही नहीं करते, तो झगड़ा कहाँ होगा? आहत ने फीकी सी मुस्कुराहट के साथ कहा था। तुम इस बच्ची को कुछ कहा है क्या? आहत की बात पर अदीना बेगम की परेशानी मजीद बढ़ी थी। अम्मी, मैंने इसे कुछ नहीं कहा, बस वो इस शादी से खुश नहीं है। ये तुम कह रहे हो? दामिया क्यों खुश नहीं है शादी से? अदीना बेगम ने हैरानगी से पूछा था। अम्मी, वो इब्रार को पसंद करती है और इससे ही शादी करना चाहती थी। दामिया जो बाहर खड़ी आहत की गुफ्तगू सुन रही थी, आहत की आखिरी बात पर बेख्तियार दीवार का सहारा लिया था। दामिया की आंखों के आगे अंधेरा सा जाने लगा था। फिर खुद पर इख्तियार न रख सकी तो कमरे में चली आई थी। बहुत अच्छी कहानी बनाई है आपने मुझसे जान छुड़वाने के लिए। दाइमा बाकायदा ताली बजाकर दाद देने लगी थी। आहत ने चौंक कर दाइमा को देखा था। कौन सी कहानी बनाई है मैंने? यही जो आप अभी ममानी को बता रहे हैं। अगर आपने मुझसे जान छुड़वानी ही थी तो मुझे बता देते, मैं कोई यहाँ से चली जाती, पर मुझ पर ये बेहुदा इल्ज़ाम तो ना लगाते। दाइमा ने तड़प कर कहा था। इल्ज़ाम नहीं है, सच है, वही बता रहा हूँ। बताओ, क्या तुम नहीं पसंद करती इब्रार को? आहत ने गुस्से से पूछा था। नहीं करती, मैं इब्रार भाई को पसंद आया। मैंने चला कर कहा। ये तो सुना था कि मुश्किल वक्त में गधे को भी बाप बना लिया जाता है, पर आज तो यहाँ लग रहा है कि देखने को भी मिल रहा है कि मुश्किल वक्त में महबूब को ही भाई बना लिया है। आहत ने तंज़िया मुस्कुराहट समेट कहा था। महबूब नहीं है वो मेरे, मैंने हमेशा इन्हें भाई माना है। तुम्हारे कहने से वो भाई नहीं बन जाएगा तुम्हारा। इसने गुस्सैली नज़र से इसे देखा था। आहत बेटा, चुप हो जाओ खुदा के लिए। अदीना बेगम जो कब से खामोश खड़ी थी, इनकी बातें सुन रही थी, एकदम इनके दरमियान आई थी। अगर आपको मुझ पर शक है तो फिर मेरा यहाँ रहने का कोई जवाब नहीं बनता। दामिया ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा था। मेरा यहाँ से चले जाना ही बेहतर है। दामिया कमरे से चले गई। दामिया बेटा, मेरी बात तो सुनो। अदीना बेगम ने
اس کے پیچھے گئی تھی۔ بھابھی کیا ہوا آپ کو؟ ایمن بھی دامیہ کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ دامیہ چلتی ہوئی عادل کے پاس آئی تھی۔ عادل تم مجھے گھر چھوڑ دو گے؟ یہاں میں خود چلی جاؤں؟ بھابھی ہوا کیا ہے؟ عادل نے گھبرا کر پوچھا تھا۔ تم چلے ہو یا نہیں؟ دامیہ نے پھر سے اپنا سوال دہرایا تھا۔ میں گاڑی کی چابی لے آؤں؟ عادل بھاگ کر کمرے میں چلا گیا تھا۔ ماما جانی کہاں جا رہی ہیں آپ؟ ہارون اور حارث لون میں کھیل رہے تھے جب دامیہ کی آواز سن کر اندر چلے آئے تھے۔ دامیہ دونوں کے ہاتھ پکڑ کر باہر کی جانب چلنے لگی جب پیچھے سے احد نے آواز دی تھی، بچوں کو یہیں چھوڑ کر جاؤ۔ احد سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آیا تھا۔ دامیہ مڑ کر احد کو دیکھا تھا، پھر بچوں کے ہاتھ چھوڑ کر باہر کی طرف بڑھ گئی تھی۔ احد بیٹا، دانیہ کو روکو۔ تینوں بیگم نے احد کے پاس آ کر کہا تھا۔ امی جانے دیں، اسے اپنی مرضی سے جا رہی ہے، وہ مت روکیں اسے۔ احد کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ دامیہ اپنے گھر آ گئی تو سائمہ بیگم اس کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ دامیہ بیٹا کیا ہوا ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ سائمہ بیگم دامیہ کی سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ کر پریشان ہوئی تھی۔ دامیہ سائمہ بیگم کے سینے میں منہ چھپا کر رونے لگی تھی۔ دامیہ بیٹا کچھ بتاؤ تو صحیح، ہوا کیا ہے؟ میرا دل گھبرا رہا ہے۔ سائمہ بیگم نے اس کے بالوں کو سلا کر پوچھا تھا۔ کیا ہوا دامیہ کو؟ عالم صاحب بھی وہاں چلے آئے تھے، پتہ نہیں آپ ہی پوچھیں، مجھے تو کچھ بتا نہیں رہی۔ سائمہ بیگم نے عالم صاحب کو دیکھتے ہوئے کہا۔ دامیہ بیٹا اپنے باپ کو بھی نہیں بتاؤ گی کیا ہوا ہے؟ عالم صاحب نے اس کو پکڑ کر اپنے ساتھ لگایا تھا۔ بابا احد کو لگتا ہے کہ میں شادی سے خوش نہیں ہوں۔ دامیہ نے سر اٹھا کر عالم کو دیکھا تھا۔ ایسی کیا بات ہوگی جو اسے ایسا لگ رہا ہے؟ سائمہ بیگم پریشانی سے بولی تھی۔ ماما احد نے مجھ پر شک کیا، انہیں لگتا ہے کہ میں ابرار بھائی سے محبت کرتی ہوں اور ان سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ دامیہ پھر سے رونے لگی تھی۔ بیٹا یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ضرور احد کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ سائمہ بیگم نے پریشانی سے کہا تھا۔ بچے کیوں نہیں آئے؟ دامیہ عالم صاحب نے بچوں کے بارے میں دریافت کیا بابا، انہوں نے میرے بچے بھی اپنے پاس رکھ لیے۔ بیٹا تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا، عالم صاحب نے دکھی دل سے اس کو تسلی دیتے ہوئے کہا تھا۔ عالم صاحب آپ عباس بھائی سے بات کریں نا۔ سائمہ بیگم کو بےچینی لگی ہوئی تھی۔ میرا موبائل لے کر آئے، کمرے سے بات کرتے ہیں، عالم صاحب نے کچھ سوچتے ہوئے کہا تھا۔ سائمہ بیگم کمرے میں میرے موبائل لینے چلی گئی تھی۔ دامیہ بیٹا آپ اپنے کمرے میں جا کر آرام کرو اور پریشان بالکل نہیں ہونا، عالم صاحب نے دامیہ کی آنکھیں صاف کر کے کہا۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی آئی تھی۔ یہ لے موبائل آپ کا۔ سائمہ بیگم نے ان کو موبائل پکڑایا تھا۔ عالم صاحب نے موبائل پکڑ کر کال میں لانے لگے۔ سائمہ بیگم سامنے صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ السلام علیکم عباس جی، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی تھی۔ دوسری طرف سے پتہ نہیں کیا کہا کہ جب عالم صاحب دوبارہ بولے تھے۔ عباس صاحب آپ احد پر غصہ مت کریں، اس سے شاید غلط فہمی تھوڑی دیر بعد عالم صاحب پھر بولے تھے۔ عباس بھائی میں چاہتا ہوں کہ جلد از جلد احد کی غلط فہمی دور ہو جائے۔ عباس صاحب کی بات سننے کے بعد عالم صاحب نے خدا حافظ بول کر فون بند کر دیا تھا۔ کیا کہہ رہے تھے عباس بھائی؟ سائمہ بیگم نے بتابی سے پوچھا۔ سائمہ جب یہ بات ہوئی تھی اس وقت عباس گھر میں موجود نہیں تھا، ورنہ وہ کہہ رہے تھے کہ میں معاملہ سلجھا لیتا اسی وقت احد کو سمجھا کر۔ پھر اب کیا ہوگا؟ اب عباس صاحب احد سے بات کر کے ہی کچھ بتائیں گے۔ عالم صاحب کے چہرے پر پریشانی صاف جھلک رہی تھی۔ بس دعا کرے اللہ بہتر ہی کرے گا۔ عالم صاحب نے چہرے پر ہاتھ پھیر کر اپنی پریشانی کم کرنی چاہی تھی۔ انشاءاللہ، سائمہ بیگم آہستہ آواز میں بولی تھی۔ احد یہ کیا حرکت کی ہے تم نے؟ دائمہ کو گھر سے نکال دیا۔ عباس صاحب غصے سے کمرے میں چلے آئے تھے۔ بابا میں نے نہیں نکالا، وہ خود ہی اپنی مرضی سے گئی ہے، احد نے جذبات سے بغیر لہجے میں کہا تھا۔ اس نے تو جانا ہی تھا نا، تم نے اتنا بیہودہ الزام جو لگایا ہے، تمہیں شرم نہیں آئی اپنی بیوی پر الزام لگاتے ہوئے؟ عباس صاحب غصے سے احد پر برس رہے تھے۔ بابا میں نے الزام نہیں لگایا، جو صحیح تھا وہی کہا ہے میں نے، احد نے بے رخی سے جواب دیا تھا۔ بہرحال جو بھی ہے تم دامیہ کو گھر لے کر آؤ، عباس صاحب نے نرمی سے کہا تھا۔ میں نہیں چاہوں گا، وہ خود گئی ہے تو خود ہی واپس آ جائے گی، اس نے ناگواری سے کہا۔ عباس صاحب اپنے بیٹے کو دیکھتے رہ گئے تھے۔ دامیہ بیٹا کھانا کھا لو۔ سائمہ بیگم کب سے دامیہ کو کھانا کھلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ماما مجھے نہیں کھانا، پتہ نہیں میرے بچوں نے کھانا کھایا بھی ہوگا یا نہیں۔ دامیہ ہارون اور حارث کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ ماما احد کو پتہ ہے کہ میرے بچے میرے بنا نہیں رہتے، پھر کیوں انہوں نے مجھے میرے بچوں سے دور کیا؟ دامیہ پھر سے رونے لگی تھی۔ دامیہ بیٹا بس تم اچھے کی ہی دعا مانگو، سب اچھا ہی ہوگا۔ سائمہ بیگم نے اپنی بیٹی کی حالت دیکھ کر بے بسی سے کہا تھا۔ ہارون حارث کھانا کھا لو، ایمن نے ان کے آگے کھانا رکھتے ہوئے کہا تھا، جو دائمہ کے جانے کے بعد سے ہی رو رہے تھے۔ ہمیں نہیں کھانا پھپھو، ہمیں ماما جانی کے پاس جانا ہے، ہارون نے روتے ہوئے کہا تھا۔ ایمن انہیں دیکھ کر دکھی ہو گئی تھی۔ میں لے کر چلوں گی آپ کی ماما کے پاس، پہلے کھانا کھا لو۔ ایمن انہیں کچھ کہہ رہا تھا۔ نہیں، ہمیں پہلے ماما جانی کے پاس جانا ہے، پھر ہم کھانا کھائیں گے، حارث نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ دیکھو بچوں، اس سے پہلے ایمن کچھ بولتی وہاں احد چلا آیا تھا۔ کھانا کیوں نہیں کھا رہے تم دونوں؟ احد نے دونوں کو دیکھا تھا۔ بابا ہمیں ماما جانی کے پاس جانا ہے، ہمیں کھانا نہیں کھانا، دونوں بچوں نے ضدی لہجے میں کہا تھا۔ احد بچوں کو دائمہ کے پاس لے جاؤ، دیکھو نا دونوں نے ہی ایک دن میں اپنی کیا حالت بنا لی ہے، انہیں عادت نہیں ہے دائمہ کے بنا رہنے کی۔ ادینہ بیگم نے اداسی سے کہا تھا۔ میں ان کی عادت بدل دوں گا امی۔ ہارون حارث چلو ہم باہر ڈنر کرنے چلتے ہیں، احد نے دونوں بچوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں بابا ہمیں کہیں نہیں جانا، ہمیں ماما جانی کے پاس جانا ہے، دونوں نے ایک ساتھ نفی میں سر ہلایا تھا۔ چلو اٹھو، میں تمہیں تمہاری ماما جانی کے پاس لے کر چلتا ہوں، احد نے کچھ سوچ کے بچوں کو اپنے ساتھ چلنے کا اشارہ کیا تھا۔ دونوں اپنے آنسو صاف کرتے خوشی خوشی احد کے ساتھ چل پڑے تھے۔ ادینہ بیگم اور ایمن کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔
आहत 12 बजे के करीब दोनों बच्चों को अपनी गोद में उठाकर घर में दाखिल हुआ था। बेटा तुम इन्हें दामिया के पास छोड़कर नहीं आया। दीना बेगम जो इसके ही इंतजार में बैठी हुई थी, आहत की गोद में दोनों बच्चों को देखकर हैरान हुई थी। दोनों बच्चे आहत के कंधे पर सर रख के सो रहे थे। अम्मी मैंने दामिया के पास नहीं लेकर गया था। मैंने डिनर करवाने के बाद तब तक लेकर बाहर घूमता रहा जब तक ये सो नहीं गए। आहत ने आराम से बताया था। कब तक तुम इन्हें धोखा देते रहोगे आहत? दीना बेगम ने तड़प कर पूछा था। अम्मी प्लीज़ मैं बहस के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ। आहत बच्चों को लेकर कमरे की तरफ चला गया था। दीना बेगम अपने ज़िद्दी बेटे को बेबसी से देखती रह गई थी। पता नहीं किसकी नज़र लगी है मेरी दामिया के घर को। आफ्ताब बेगम को जब दामिया का पता चला तो वो भी दुखी हो गई थी। जिसका इज़हार वो इब्रार के सामने कर बैठी थी। इब्रार को अपनी गलती का एहसास हो रहा था। इसका ज़मीर इसे मलामत कर रहा था, पर वो अपने दिल को ये कहकर समझा लेता कि दामिया ने मेरी मोहब्बत को ठुकराया था, नुकसान तो इसी को उठाना पड़ेगा। इब्रार के कान फिर आफ्ताब बेगम की बातों की तरफ लग गए थे। पता नहीं किसने इस बच्चे के कान भर दिए हैं दामिया के खिलाफ। मेरी तो इस इंसान के लिए दिल से बददुआ निकल रही है। आफ्ताब बेगम की बात पर इब्रार के माथे पर पसीना आया था। मैं बददुआ तो ना दे, इस इंसान को क्या पता इसकी कोई वजह हो। इब्रार ने घबरा कर कहा था। अरे ऐसी भी क्या वजह थी इस इंसान की कि मियाँ बीवी के दरमियान ही लड़ाई करवा दी। कीड़े पड़े इसे। अम्मी बस करे, कब से आप मुझे ही बददुआ दिए जा रही हैं। कैसी माँ है आप? इब्रार गुस्से से अपनी जगह से उठा था। मैं तुम्हें कब बददुआ दे रही हूँ? मैं तो आफ्ताब बेगम की जुबान चलते चलते एकदम बंद हुई थी। इब्रार को एकदम अपनी गलती का एहसास हुआ था तो ज़बान दांतों तले रख ली थी। इब्रार क्या तुमने आहत और दामिया के दरमियान गलतफहमियाँ पैदा की हैं? आफ्ताब बेगम ने बेयकीनी से अपने सामने खड़े बेटे को देखा था। अम्मी मैं वो इब्रार के कुछ बोलने से पहले ही आफ्ताब बेगम ने अपना हाथ दिखाकर इसे चुप करवाया था। तुमसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी इब्रार, तुम तो मेरे बहुत ही अच्छे बेटे थे। आफ्ताब बेगम ने दुखी लहजे में कहा था। अम्मी मैं पसंद करता था दामिया को। इब्रार ने नज़र झुकाकर कहा था। इब्रार तुम्हें पता है मैं तुम्हारे हवाले से दामिया को इस घर में लाना चाहती थी। अपने भाई की बच्ची को हमेशा अपने पास रखना चाहती थी, पर पता है मैंने क्यों नहीं मांगा दामिया को आलम भाई से? क्योंकि मैंने दामिया की नज़रों में तुम्हारे लिए सिर्फ भाई का एहतराम देखा था, एक मान देखा था जिसे अपनी बहन को अपने भाई पर होता है। और मैं रिश्ता मांगकर दामिया को अपना तकलीफ नहीं देना चाहती थी, मैं इसका मान बरकरार रखना चाहती थी इब्रार। और आज मुझे तुम्हें अपना बेटा कहते हुए शर्मिंदगी महसूस हो रही है। पता नहीं मैं अपने भाई का सामना कैसे करूँगी सारी ज़िंदगी। आफ्ताब बेगम रोने लगी थी। अम्मी प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मैं शर्मिंदा हूँ अपनी गलती पर। इब्रार आफ्ताब बेगम के कदमों में जाकर बैठ गया था। मुझसे माफ़ी मत मांगो इब्रार, मांगनी है तो दामिया से जाकर मांगो जिसका तुमने घर बर्बाद किया है। अम्मी मैं दामिया से भी माफ़ी मांग लूँगा, मैं आहत को भी सच बता दूँगा। बस आप मुझसे नाराज़ मत हो अम्मी प्लीज़। इब्रार ने रोते हुए सर आफ्ताब बेगम के कदमों में रख दिया था। अगर तुम्हें दामिया की माफ़ कर दिया तो समझना तुम्हारी माँ ने भी माफ़ कर दिया। आफ्ताब बेगम ने बेरुखी से इससे मुँह मोड़ लिया था। इब्रार उठकर घर से बाहर निकल गया। दामिया के लबों पर चुप सी लग गई थी। हर वक्त हारून और हारिस को याद करती रहती थी। सलमा बेगम अपनी बेटी की हालत देख कर तड़प रही थी। आलम साहब भी अफसरदा दिखाई देने लगे थे। घर में एक बेनाम सी खामोशी रहती थी। अब भी इस खामोशी को ख़त्म करने के लिए आलम साहब दामिया को कमरे में बुलाने चले आए थे। आलम साहब अंदर आए तो कमरे में बिल्कुल अंधेरा था। आलम साहब ने आगे बढ़कर लाइट चलाई थी। कमरे में एकदम रोशनी हो गई थी। दामिया घुटनों में सर दिए बैठी हुई थी। आलम साहब चलते हुए दामिया के पास आकर बैठ के दामिया बेटा, आलम साहब ने प्यार से अपनी जान से प्यारी बेटी को पुकारा था। दामिया ने सर उठाकर इन्हें देखा। बेटा क्यों तुम खुद को इस कमरे में कैद कर लिया है? बाहर निकल कर देखो, दुनिया को देखो बेटा। बाबा मेरा दिल नहीं करता बाहर जाने को। बेटा अपना नहीं तो हमारा ही ख्याल कर लो। इस हालत में तुम्हें देखकर हम पर क्या बीत रही है बेटा, तुम सोच भी नहीं सकती। तुम्हारी मामा ने अलग गम ले लिया है तुम्हारा। ऐसे तो नहीं चलेगा ना। आलम साहब ने प्यार से दामिया को समझाया था। चलो अब मैं कुछ नहीं सुनूंगा, उठो और मेरे साथ चाय बनाकर लॉन में आओ, हम वहीं बैठकर चाय पियेंगे। आलम साहब ने दामिया का हाथ पकड़कर बेड से उठाया था। दामिया खामोशी से चाय बनाने किचन में चली गई थी। आलम साहब ने लॉन की तरफ बढ़ गए थे। आहत अपने ऑफिस के कैबिन में बैठा काम कर रहा था जब ऑफिस में रखा हुआ फ़ोन बज उड़ा था। आहत ने हाथ बढ़ाकर फ़ोन उठा लिया था। सर आपसे कोई आदमी मिलने आया है। दूसरी तरफ से आहत की सेक्रेटरी ने इतला दी थी। क्या नाम है इनका? आहत ने मसरूफ़ से अंदाज में पूछा था। सर वो आदमी अपना नाम इब्रार बता रहे हैं। ठीक है तुम इनको अंदर भेज दो। फ़ोन रखने के बाद आहत चेयर से टेक लगाकर बैठ गया था। दरवाजे पर दस्तक हुई। ठक ठक अंदर आ जाए अंदर। आहत ने आने वाले को कहा था बैठो। उसने चेयर की तरफ बैठने का इशारा किया था। इब्रार ने उसे झुकाकर चेयर पर बैठ गया था। आहत को इस वक्त इब्रार से जेलसी फील हो रही थी दामिया के लिहाज से।
کیا میں جان سکتا ہوں آپ یہاں تشریف کیوں لائے ہیں؟ آہد اپنے دونوں ہاتھ ٹیبل پر رکھ کر تھوڑا آگے کو جھکا تھا۔ میں یہاں آپ کو کچھ بتانے آیا ہوں۔ ابرار نے آہد کی طرف دیکھ کر کہا تھا، یہ بتانے آیا ہوں کہ تم اور دامیا جلد شادی کر رہے ہو؟ آہد نے طنز مسکراہٹ سمیت کہا تھا، نہیں، اگر دامیا کو مجھ سے شادی کرنی ہوتی نا تو وہ کب کی کر چکی ہوتی۔ آہد اس نے ناسمجھی سے ابرار کو دیکھا تھا۔ دامیا نے تو کبھی مجھ سے محبت کی ہی نہیں، اس نے تو کبھی میرے بارے میں ایسا سوچا بھی نہیں، وہ تو صرف مجھے ایک ہی رشتے سے دیکھتی تھی، بھائی کے رشتے سے۔ اس کی نظر میں میرے لیے صرف بھائی کا مقام تھا۔ میں نے دامیا سے محبت کی تھی، پر اب مجھے یہ لفظ کہتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے۔ ابرار تلخی سے مسکرایا تھا، پتہ ہے جب میں نے اس سے اپنی محبت کا اظہار کیا تو اس نے کیا کہا تھا؟ ابرار نے اس کو دیکھا جو صحیح دیکھ رہا تھا۔ اس نے کہا کہ اس کے دل میں صرف ایک ہی شخص ہے جس سے وہ محبت کرتی ہے، جس کا وہ انتظار کر رہی ہے 3 سالوں سے، وہ تم ہو آہد۔ دامیا اگر کسی سے محبت کرتی ہے تو وہ صرف اور صرف تم ہو۔ ابرار نے انگلی سے آہد کی طرف اشارہ کیا تھا۔ یہ کیسا انکشاف ہوا تھا؟ آہد تو شوق کی کیفیت میں ابرار کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے معاف کر دینا آہد، میں نے تم دونوں میں غلط فہمی پیدا کرنی چاہی تھی، تمہیں دامیا سے نفرت کرنے پر مجبور کیا۔ ابرار نے سر جھکا کر کہا تھا، چلتا ہوں میں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ ابرار آفس سے باہر چلا گیا تھا۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ میں اپنے ہی ہاتھوں اپنا گھر برباد کرنے چلا تھا۔ آہد اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا تھا۔ عالم صاحب لاؤنج میں ٹی وی دیکھ رہے تھے جب وہاں ابرار آیا تھا۔ دامیا اور سائمہ بیگم کچن میں تھی۔ ارے ابرار بیٹا، کافی دنوں بعد چکر لگایا ہے تم نے، عالم صاحب نے بغل گیر ہوتے ہوئے کہا تھا۔ ماموں بس تھوڑا سا مصروف تھا۔ دامیا بیٹا، ابرار بھائی کے لیے چائے لے کر آؤ۔ عالم صاحب نے وہیں پر بیٹھے آواز دی تھی، گھر میں سب کیسے ہیں؟ ماموں سب ٹھیک ہے، مجھے آپ سے بات کرنی تھی۔ ہاں بیٹا کرو، میں سن رہا ہوں۔ ماموں مجھے معاف کر دے۔ ابرار بیٹا معافی کیوں مانگ رہے ہیں آپ؟ سائمہ بیگم اور دائمہ بھی وہاں چلی آئی تھی۔ دائمہ نے ٹرے ٹیبل پر رکھی تھی۔ ماموں میں نے دائمہ کا گھر خراب کرنے کی کوشش کی تھی۔ ابرار کی بات سن کر ماں بیٹے سب کو سام سونگ کیا تھا۔ لاؤنج میں خاموشی چھا گئی تھی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ ابرار سائمہ بیگم کو اپنی آواز کسی خواہش سے آتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ امی، آہد کے دل میں شک کا بیج میں نہیں ڈالا تھا۔ مامی، آہد کے دل میں شک کا بیج میں نہیں ڈالا تھا، پلیز مجھے معاف کر دے، ابرار نے شرمندگی سے کہا تھا۔ دامیا نے بے یقینی سے ابرار کو دیکھا تھا۔ بیٹا، دامیا نے تمہارا کیا بگاڑا تھا جو تم نے یہ حرکت کی؟ عالم صاحب دکھی لہجے میں بولے تھے، انہیں اپنی بہن کے بیٹے سے بہت محبت تھی۔ ماموں مجھے معاف کر دیں، میں دامیا کا گنہگار ہوں۔ ابرار نے عالم صاحب کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ ابرار بیٹا، اس سے پہلے عالم صاحب کچھ بولتے دامیا کی آواز لاؤنج میں گونجی تھی، میں نے آپ کو معاف کر دیا ابرار بھائی۔ عالم صاحب اور سائمہ نے چونک کر اس کو دیکھا تھا۔ تھینک یو دامیا، تم نہیں جانتی تم نے مجھ پر کتنا بڑا احسان کیا ہے۔ ابرار نے مسکرا کر کہا، اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ سب میری قسمت میں ہی لکھا ہوا تھا۔ دامیا اپنی بات کہہ کر وہاں ٹھہری نہیں تھی، کمرے میں چلی گئی تھی۔ ماموں نے پلیز آپ لوگ بھی مجھے معاف کر دیں۔ بیٹا، جب دامیا نے ہی معاف کر دیا تو ہم کون ہوتے ہیں تمہیں معاف نہ کرنے والے؟ بس اس بات کا دکھ ساری زندگی رہے گا، عالم صاحب نے اسردہ لہجے میں کہا۔ ابرار شرمندگی سے وہاں سے اٹھ کر چلا گیا تھا۔ ہارون اور حارث دونوں ہی کئی دنوں سے بیمار تھے۔ ایمن ہی سارا دن ان کا خیال رکھ رہی تھی۔ دونوں کی زبان پر بس ایک ہی گردان تھی، ماما جانی کے پاس جانا ہے۔ اب بھی ایمن انہیں دوائی کھلانے کی کوشش کر رہی تھی، پر وہ ایمن کا ہاتھ جھٹک دیتے تھے۔ ہمیں دوائی نہیں کھانی پھوپھو، ہمیں ماما جانی کے پاس جانا ہے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو آپ کی ماما جانی کے پاس لے کے جاؤں گا، پر پہلے آپ کو دوائی کھانی ہوگی۔ ہاں، چلتا ان کے قریب آیا تھا۔ بابا جانی، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے آپ نہیں لے کر جائیں گے۔ حارث نے بےچارگی سے کہا تھا، نہیں میری جان، میں بالکل جھوٹ نہیں بول رہا، آپ دوائی کھائیں گے تو میں سچ مچ میں آپ کو لے کر جاؤں گا۔ حارث نے بھی دونوں بچوں کو دیکھا جو مرجھا گئے تھے اپنی ماں کے بنا۔ ایمن نے انہیں دوائی کھلائی جو وہ خاموشی سے کھا گئے تھے۔ چلے بابا، اب ماما کے پاس؟ ہاں چلو۔ آہد نے دونوں کو اپنی گود میں اٹھا لیا تھا۔ بھائی، کیا آپ سچ میں انہیں لے کر جا رہے ہیں؟ ایمن نے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں، آہد نے اس بات پر سر ہلایا۔ بابا چلے جلدی نا؟ ہاں چل رہے ہیں نا، گاڑی کی چابی تو اٹھا لینے دو یار۔ آہد ٹیبل سے گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر چلا گیا تھا۔ دامیا لون میں کھڑی پودوں کو پانی دے رہی تھی، اچانک گیٹ پر بیل ہوئی۔ چوکیدار اٹھ کر گیٹ کی طرف آیا تھا۔ دامیا کا دھیان بھی گیٹ کی طرف ہی تھا۔ چوکیدار نے گیٹ کھولا تو آہد کی گاڑی اندر آتی نظر آئی تھی۔ دامیا آہد کی گاڑی دیکھ کر حیران ہوئی تھی، پھر نظر دوسری سائڈ پر گئی جہاں بچے گاڑی سے اتر رہے تھے، ہارون، حارث۔ دامیا نے بے اختیار دونوں کو پکارا تھا، ماما جانی۔ دونوں بھاگ کر دامیا کے گلے لگے تھے۔ دامیا نے چومتی تو کبھی اپنے سینے سے لگاتی۔ آہد گاڑی کے ساتھ ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ ماما جانی، آپ ہمیں کیوں چھوڑ کر چلی گئی تھی؟ ہارون نے ناراضگی سے کہا تھا، نہیں میری جان، میں آپ دونوں کو کیوں چھوڑوں گی، تم دونوں میں تو میری جان بستی ہے۔ دامیا پھر سے انہیں چوما تھا۔ چلو بیٹا، اب تم لوگوں کی باری ختم، اب پاپا کی باری ہے، ماما اب پاپا کو پیار کریں گے۔ آہد نے دامیا کو دیکھ کر شرارتی لہجے میں کہا تھا۔ دامیا نے تفصیلی نظروں سے آہد کا جائزہ لیا تھا، جس نے بلو جینس پر بلیک کلر کی شرٹ پہنی ہوئی تھی۔ چلے کرے پیار، آہد نے اپنا گال دامیا کے آگے کیا تھا۔ دامیا نے غصے سے آہد کو دیکھا تھا۔ ماما جانی کریں نا؟ ہارون اور حارث بھی آہد کو دیکھے شروع ہو گئے تھے۔ تم دونوں اندر چلو۔ دامیا ان کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے گئی تھی، کچھ زیادہ ہی ناراض ہے، اب تھوڑی زیادہ محنت کرنی پڑے گی، آہد نے من ہی من میں کہا تھا، پھر اندر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ آہد بیٹا، تم کب آئے؟ سائمہ بیگم
आहत को अंदर आता देखकर हैरानगी के साथ खुश भी होती है। वो बस अभी आया हूँ। आहत चलकर साइमा बेगम के पास आया था। साइमा बेगम आहत को लाउंज में लेकर आ गई थी। आलम साहब भी अपने कमरे से लाउंज में आ गए थे। दाइमा बच्चों को अपने कमरे में ले गई थी। आलम साहब और साइमा बेगम सारी नाराज़गी भूलकर आहत से खुशी से मिले थे। दाइमा तो कमरे में जाकर बंद हो गई है, मैं इसे बाहर लेकर आती हूँ। साइमा बेगम उठकर दाइमा के कमरे में चली गई थी। दाइमा बेटा बच्चों को लेकर बाहर आ जाओ। साइमा बेगम ने दाइमा को देखा जिसके चेहरे पर बच्चों के आने से खुशी आ गई थी। मामा मुझे बाहर नहीं जाना, मैं यही ठीक हूँ। बेटा वो तो भी लेने आए हैं, मुझे नहीं जाना इनके साथ। मामा आप मना कर दें इनको, दामिया ने बेरुखी से कहा था। बेटा एक मर्तबा सोच लो, अपना नहीं तो बच्चों के बारे में सोच लो। साइमा बेगम ने दामिया को समझाना चाहता, मैंने सोच कर ही फैसला लिया है। साइमा बेगम कमरे से बाहर चली गई थी। आहत बेटा दामिया ने जाना नहीं चाहती तुम्हारे साथ। साइमा बेगम ने हिचकिचाते हुए कहा था। पापा मुझे पता है वो मुझसे खफा है, कोई बात नहीं, मैं इसे मना भी लूँगा। आहत ने मुस्कुराकर कहा था। कुछ देर बाद आहत इनसे मिलकर चला गया था और बच्चों को दामिया के पास ही छोड़ गया था। भाभी प्लीज़ चले ना हमारे साथ। आदर ने आज डिनर बाहर करने का प्रोग्राम बनाया था जिसके लिए दामिया को राज़ी करना था। भाभी हम लोग ही जाएंगे, अगर आप सोच रही है कि भाई भी जाएंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं जा रहे, इन्हें ऑफिस में काम है। आदि ने पूरी तरह से दामिया की तसल्ली करवाई थी। अच्छा ठीक है, तुम लोग यहीं इंतजार करो, मैं कपड़े चेंज करके आती हूँ। बुला के दामिया ने जाने के लिए हामी भर ही ली थी। आधे घंटे बाद वो लोग होटल में मौजूद थे। हारिस वो देखो कितनी प्यारी डॉल है। अरुण ने अपनी सामने वाली टेबल की तरफ इशारा किया जहाँ एक और छोटी सी बच्ची को गोद में पकड़े हुए बैठी हुई थी। चलो हम वहाँ चलकर डॉल को देखते हैं। अरुण हारिस का हाथ पकड़े सामने वाली टेबल पर ले आया था। आंटी क्या हम इसे हाथ लगा सकते हैं? अरुण ने बच्ची की तरफ देखते हुए पूछा था। हाँ तुम हाथ लगा सकते हो, इस औरत ने मुस्कुरा कर कहा। अरुण इस बच्ची को अपने छोटे छोटे हाथों से छूने लगा था। आंटी ये बहुत ही प्यारी है। वो औरत अरुण की मासूमी से कहने पर मुस्कुरा दी थी। अरुण हारिस बेटा यहाँ आओ। दामिया ने दोनों को आवाज़ देकर पुकारा था। दोनों अपनी टेबल पर आकर बैठ के मामा इस आंटी की डॉल बहुत ही प्यारी है, मुझे भी ऐसी डॉल चाहिए। अरुण ने दामिया से फरमाइश की थी। दामिया तो अरुण की बात पर बौखला गई। मैंने दूसरी तरफ इशारा करके अपनी मुस्कुराहट छुपाई थी। अरुण अगर तुम्हें डॉल चाहिए तो अपने बाबा से फरमाइश करो ना। आदिल ने होटल के दरवाजे से अंदर आते आहत को देखकर कहा था। दामिया ने आहत को देखकर आदिल को देखा। सॉरी भाभी झूठ बोलने के लिए। आदिल ने कान पकड़ कर सॉरी मांगी। दामिया ने आदिल को घूरी से नवाजा पर बोली कुछ नहीं। आहत दामिया के सामने वाले चेयर पर आकर बैठ गया था। भाई किस फरमाइश की बात हो रही है? आहत ने हारून को देखकर पूछा था। बाबा मुझे डॉल चाहिए, इस आंटी की डॉल जैसी। हारून ने इस बच्चे की तरफ इशारा करते हुए आहत को कहा था। अच्छा तो मेरे बेटे को डॉल चाहिए? आहत ने दामिया को देख कर कहा था। दामिया इर्द गिर्द देखने लगी थी। बेटा टेबल पर आकर खाना रखने लगा तो सब खाने की तरफ मतवज्जा हो गए। खाने के बाद सब जाने के लिए खड़े हो गए थे। खाने के दौरान दामिया के दुपट्टे पर हारिस से रायता गिर गया था जिसे साफ करने वो वॉशरूम में चली गई थी। जब वो साफ करके वापस आया तो टेबल पर सिर्फ आहत मौजूद था, बाकी सब जा चुके थे। सब कहाँ गए? दामिया ने हैरानगी से पूछा। घर चले गए हैं। आहत ने आराम से जवाब दिया। मुझे छोड़ के चले गए? दामिया ने बेयकीनी से पूछा। नहीं मुझे भी आपके साथ छोड़ कर गए हैं। आहत ने मुस्कुरा कर कहा। अब हम घर कैसे जाएंगे? नहीं हम घर नहीं जाएंगे। आहत ने टेबल से उठते हुए कहा। फिर कहाँ जाएंगे हम? ऊपर रूम में जाएंगे हम। आहत दामिया का हाथ पकड़कर ऊपर की तरफ चल दिया था। आहत दामिया को एक कमरे में ले आया था। ये कहाँ लेकर आए हैं मुझे आप? हम आज रात यहीं रहेंगे। आहत ने बेड पर लेट कर कहा था। तो ये सब आपका प्लान था, मुझे डिनर के लिए यहाँ होटल में लाना फिर अमन के लोगों का चले जाना? बिल्कुल ये मेरा ही प्लान था। आहत ने दामिया को देखते हुए कहा था। मैं यहाँ एक मिनट के लिए भी नहीं रुकूंगी, जा रही हूँ मैं। दामिया ने दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए कहा था। इसने दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर घुमाया तो वो लोग था। मुझे पता था तुम भागने की कोशिश करोगी, इसलिए मैंने पहले ही इंतजाम कर लिया था। अब जैसे शख्स से हर चीज़ की उम्मीद की जा सकती है। दामिया ने गुस्से से कहा था। अच्छा मतलब किस चीज़ की? आहत ने गैर संजीदगी से कहा था। लॉक खोलें, मुझे घर जाना है। नहीं है लॉक तो तब भी खुलेगा जब तुम्हारी नाराज़गी ख़त्म होगी। आहत दामिया के नज़दीक आकर खड़ा हो गया था। नाराज़गी अपनों से हुआ करती है, मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ, दामिया ने बेरुखी से कहा था। दामिया आई एम सॉरी, आई एम रियली सॉरी। आहत घुटनों के बल ज़मीन पर बैठ गया था। तुम जो सज़ा दोगी मुझे मंजूर है, पर क्यों मुझसे बेरुखी से मुँह मत मोड़ो। जिससे मोहब्बत की जाती है उसे सज़ा नहीं दी जाती। आहत वो इस्तज़ाई हंसी। आपको पता है कि मैं कितना आपके लिए तड़पी हूँ। आहत एक पल भारी था तो मेरे लिए, पर आपको इससे क्या? आप तो वहाँ मज़े से रह रहे थे। इसके आंसू पलकों से टूट टूट कर गालों पर बह रहे थे। आपने मुझ पर शक किया, मेरी मोहब्बत पर शक किया। हद अगर तुम यहाँ तकलीफ़ में थी तो सुकून में मैं भी नहीं था। जब मुझे मेहंदी की रात इब्रार ने बताया तो तुम नहीं जानती इस दिन मुझ पर क्या बीती थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था इसकी बात पर, मगर जब मैंने हर पहलू से सोचा तो इसकी बात सच लगी थी। जब मैं लंदन से आया था तुम इस वक्त भी मुझसे मिलने नहीं आई थी। मैं तुमसे मिलने घर आया था तो कमरे में जाकर बंद हो गई थी। मुझे लगा शायद तुम वाकई इब्रार से मोहब्बत करती हो। आहत ने सर झुकाकर कहा था। आहत अपने मेरी शर्म हो या कितनी बेहुदा सोच दे दी दामिया, बस
آخری مرتبہ مجھے معاف کر، تمہیں وعدہ کرتا ہوں آئندہ ہمارے درمیان کبھی بھی شک کی کوئی گنجائش نہیں نکلے گی۔ آہد نے اسے دیکھا جو گزاروں کی طرح آنسو بہا رہی تھی۔ آہد نے پکڑ کر دامیہ کو بیڈ پر بٹھا خود اس کے قدموں میں بیٹھ گیا تھا۔ دامیہ تم مجھے معاف کرو گی نا؟ وہ منتظر نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں نے آپ کو معاف کر دیا، پر میں ابھی بھی آپ سے ناراض ہوں۔ وکی پل کے لیے بولی تھی، تمہاری ناراضگی بھی میں ختم کر دوں گا دامیہ۔ آہد نے اس کے ہاتھ پکڑ کر کہا تھا، چلے اب گھر بچے ڈھونڈ رہے ہوں گے مجھے۔ دامیہ نے پریشانی سے کہا تھا، بچے اپنی پھپھو کے ساتھ سو گئے ہیں، ابھی تم بس بچوں کے بابا پر دھیان دو۔ آہد نے دامیہ کے چہرے پر گستاخی کی تھی۔ آہد پلیز۔ دامیہ کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا تھا۔ آج میں تمہاری کچھ نہیں سنوں گا، مجھے اپنے بچوں کی خواہش پوری کرنی ہے، اسے ایک ڈول لا کر دینی ہے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر دامیہ کو اپنی طرف کھینچا تھا۔ اس میں آہد کی بڑھتی پیش قدمی روکنے کی سکت ہی نہ رہی تھی۔ اس نے اپنی چاہ سے اپنے محرم کی محبت میں اپنے جسم اور روح کے دروازے واہ کر دیے تھے۔ ختم شد۔ سوری ایڈیٹرز، ناول کا نام ہے تم بن نہیں لگے جیا۔ اس کے رائٹر ہیں آمنہ۔ آپ لوگوں کو یہ ناول کیسا لگا؟ ویسے تو بس ٹھیک ہی تھا یہ ناول، مطلب کہ اگر تھوڑا بہت ڈیٹیل میں لکھا جاتا تو زیادہ بہتر تھا، کیونکہ آہد نے جو ہے وہ اسے زیادہ تنگ کیا تھا۔ دامیہ کو بھی چاہیے تھا کہ تھوڑا بہت اس سے ناراض رہتی، تھوڑی دیر تک رہتی، لیکن ہر ایک چیز جلدی بیان کی ہوئی تھی۔ جیسا بھی تھا، آپ لوگوں کو کیسا لگا؟ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور اچھا سا رسپانس دیجیے گا۔ اور کل ملتے ہیں نیو ناول کے ساتھ۔ میں نے پوچھا تھا کہ آپ لوگوں کو 1 گھنٹے کا ناول چاہیے 2 گھنٹے کا، تو میں پوری کوشش کروں گی آپ لوگوں کو 2 گھنٹے کا ناول جو ہے وہ دینے کی، کیونکہ رمضان ہے۔ آپ لوگوں کو بھی پتہ کہ ہر کوئی بیزی ہوتا ہے، تو میں پوری کوشش کروں گی آپ کے 2 گھنٹے کا ناول دینے کی، لیکن آپ لوگوں نے بھی پھر اچھا سا رسپانس دینا ہے، اور 7 بجے کے قریب جو ہے نا وہ ناول آیا کرے گا۔ تو تب تک لیے اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔